3 दिन का जिस्मानी रिमांड, ये कैसे हो सकता है? किस तरह से जिस्मानी रिमांड मजीद बनता है? उनसे क्या चीज हासिल करनी है, बरामदगी क्या करनी है, क्या है उन्होंने, केस क्या है? हम सवाल पूछते हैं, हम तनकीद करते हैं, हम जवाब मांगते हैं। अगर हमने ये सब नहीं करना तो फिर हमें ये बता दें कि फिर हमने करना क्यों है। हमें भी कहा जा रहा है कि हम भी खामोश हो जाएं, लेकिन हम खामोश नहीं हो रहे। जो हमें कहा गया इस हुकूमत के आने के बाद, हमने इस हुकूमत की बात नहीं मानी। हमने इस हुकूमत के आलाकार नहीं बने, ना हम बने हैं, ना बन रहे हैं, ना ही बनेंगे। तो अब ये जितने भी लोग बोल टीवी पे बोल रहे हैं या जो अवाम तक हकायक पहुंचा रहे हैं, उन तमाम लोगों के बोलने की सजा इस वक्त शोएब शेख साहब खुद काट रहे हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। को चेयरमैन बोल न्यूज शोएब शेख की गिरफ्तारी के हवाले से फैसला महफूज किया गया। आज जब शोएब शेख को जिस्मानी रिमांड 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड खत्म होने पर पेश किया गया और फैसला अब से कुछ ही देर में सुनाया भी जाएगा। साथ ही साथ आपको बताएं कि जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में आज शोएब साहब को पेश किया गया, दलाइल दिए गए और खुद शोएब शेख ने जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि कोई सबूत नहीं था, 5 साल में सारी ट्रांजैक्शन देखी गई, इनको कुछ नहीं मिला, एक भी सबूत नहीं है, एक भी गवाह नहीं है, सिर्फ सच बोलने की, और बोल की वजह से मुझे सज़ा दी जा रही है और कुछ एंकर्स को निकालने का दबाव है जिसकी वजह से आज ये सज़ा मुझे मिल रही है। जज ने भी 3 बार इनकार किया, 5 साल की सारी ट्रांजैक्शन उन्होंने देख ली। FIA को जो कुछ FIA चाह रहा है जमा करना, ऑलरेडी FIA के पास ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। उसके बाद दलाइल मुकम्मल हुए और फैसला महफूज किया गया। अब ये महफूज फैसला कुछ ही देर में सुनाया जाएगा। 4 बजे का वक्त था, 4 बजने वाले हैं। को चेयरमैन बोल न्यूज़ शोएब शेख की गिरफ्तारी का हवाले से ये फैसला आज महफूज किया गया। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में आज दलाइल दिए गए और फैसला महफूज किया गया। 4 बजे का वक्त था, 4 बजे हैं। अब से कुछ ही देर में अदालत महफूज फैसला सुनाएगी। इससे पहले आपको बताएं कि 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर FIA की जानिब से जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में को चेयरमैन बोल न्यूज़ शोएब शेख को पेश किया गया। रोस्ट्रम पे उन्होंने गुफ्तगू भी की। इसी पर हम बात करेंगे। उमर हयात हमारे नुमाइंदे में वहाँ से सुबह से अपडेट करें। जी उमर। जी बिल्कुल, ये हम देख रहे हैं कि जो अदालत का महफूज फ़ैसला है वो 4 बजे सुनाया जाएगा और जिसमें जो FIA है उनकी जानिब से मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई है। लेकिन जो शोएब अहमद शेख के वकील हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पर अदालत को ये बताया है कि FIA के पास कोई सबूत नहीं है और अदम सबूत की बिना पर गिरफ्तारी बिला जवाज़। सिंध हाई कोर्ट जो बोल न्यूज़ के शरीक चेयरमैन हैं शोएब अहमद शेख, उनकी बरीयत का फ़ैसला दे चुकी है। अब जब एक केस में बरीयत का फ़ैसला आ चुका है और लतीफ़ खोसा ने जो अदालती फ़ैसला है वो भी पढ़कर सुनाया और फिर इसके साथ साथ जो जज हैं उनके हवाले से जिनके हवाले से ये कहा गया कि उनको रिश्वत दी गई है, तो शोएब अहमद शेख ने अदालत में एक कहा कि जज का जो है रिकॉर्ड है वो चेक किया गया है, 5 साल की ट्रांजैक्शन जो हैं वो चेक की गई हैं। 3 बार जज खुद इस बात का इनकार कर चुके हैं कि उन्होंने कोई रिश्वत ली है। तो जब इस तरह एक ख़ास तौर पर बाकायदा जो है वो बता दिया गया है कि ऐसा कोई वाक़या, ऐसा कोई मामला नहीं हुआ, तो फिर FIA की जानिब से जो गिरफ्तारी है वो यकीनी तौर पर बिला जवाज़ है। और लतीफ़ खोसा जो कि शोएब अहमद शेख के वकील हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पर अदालत में ये कहा कि अगर कोई सबूत है FIA के पास तो अभी पेश कर दे, वो इस केस से विड्रॉ होते हैं और शोएब अहमद शेख को सज़ा सुनाई जाए। लेकिन क्योंकि FIA के पास सबूत नहीं है और 3 दिन FIA के पास शोएब अहमद शेख साहब जिस्मानी रिमांड पर रहे और जब आज उनको पेश किया गया तो उनके मुंह पर कपड़ा डालकर पेश किया गया। ठीक है उमर, हमारे साथ ही आप मौजूद रहिए। तमाम तर सूरत हाल से उमर हयात हमें आगाह कर रहे हैं। अब से कुछ ही देर में शोएब शेख के हवाले से फैसला सुनाएगी अदालत, जो कि महफूज किया गया था, 4 बजे का वक्त दिया गया था। एक और खबर आपको दें, नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से मुजरिमान की सजा के खिलाफ अपीलें खारिज कर दी गई हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेशन अदालत का फैसला बरकरार रखा। सेशन अदालत ने मुजरिम जाहिर जाफर को सजाए मौत सुनाई थी। जाहिर जाफर को ज्यादती के मुकदमे में भी सजाए मौत का हुक्म सुनाया गया था और नूर मुकद्दम कत्ल केस में अब मुजरिमान की सजा के खिलाफ अपीलों को खारिज कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेशन अदालत का फैसला ही बरकरार रखा। सेशन अदालत की जानिब से मुजरिम जाहिर जाफर को मौत की सजा सुनाई गई थी और जाहिर जाफर को ज्यादती के मुकदमे में भी सजाए मौत का हुक्म दिया गया था। एहतिशाम अली अब्बासी से इस बारे में मजीद जानेंगे। एहतिशाम, सेशन कोर्ट का जो फैसला था वही बरकरार रहा?
मरकजी मुलजम ज़ाहिर जाफर की ट्रायल कोर्ट से सुनाई गई सजाए मौत का हुक्म बरकरार। ज़ाहिर जाफर की सजा के खिलाफ अपील मुस्तरद। शरीक मुजरमान मोहम्मद इफ्तिखार और जान मोहम्मद की सजा के खिलाफ भी अपीलें खारिज। ट्रायल कोर्ट ने 10 साल कैद की सजा सुनाई थी। ज़ाहिर जाफर के रेप के जुर्म में 25 साल कैद की सजा भी और सजाए मौत में तब्दील हुई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़ाहिर जाफर को 2 मरतबा सजाए मौत का फैसला सुना दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमर फारूक की सरबराही में डिवीजन बेंच ने यह फैसला सुनाया। मैं आपको वाज़ेह करते चलूँ, मातहत अदालतों से इस केस का जो फैसला हुआ था उसको बरकरार रखा गया और ज़ाहिर जाफर को जो इजाफी को हुआ है 2 मरतबा सजाए मौत देने का हुक्म दिया गया। जी, फैसले को बरकरार रखा गया है और 2 बार सजाए मौत देने का ज़ाहिर जाफर को हुक्म दिया गया है। एहतशाम अली अब्बासी, बहुत शुक्रिया, हमें तमाम तर सूरत हाल से आप आगाह कर रहे थे। एक बार फिर से हम बात करते हैं तमाम तर सूरत हाल पे। ये खबर हमने नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से और अब शुएब शेख की गिरफ्तारी के हवाले से हम बात कर रहे हैं और महफूज जो फैसला किया गया है अब से कुछ ही देर में वो फैसला सुनाया जाएगा। और एफ8 कचहरी में आज FIA ने कोर्ट चेयरमैन बोल्ड न्यूज़ शुएब शेख को पेश किया, दलाइल दिए गए और खुद शुएब शेख ने रोस्ट्रम पे आके गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि कोई सबूत नहीं है, कोई गवाह नहीं है, 5 साल की ट्रांजैक्शन भी देख ली इन्होंने, कुछ नहीं मिला। अब ये फैसला तमाम तर दलाइल मुकम्मल होने के बाद महफूज किया गया जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में और अब से कुछ ही देर में इस केस का फैसला सुनाया जाएगा। क्या सूरत हाल रहती है, क्योंकि 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर आज FIA ने शुएब शेख को F8 कचहरी में जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में पेश किया था, जहां पर दलाइल मुकम्मल हुए और फैसला महफूज किया गया जो कि कुछ ही देर में सुनाया जाएगा। उमर हयात जो कि हमें सुबह से अपडेट कर रहे हैं F8 कचहरी से, वो हमारे साथ ही मौजूद हैं। उमर, 4 तो बज चुके हैं, कब तक ये फैसला सुनाया जाएगा? देखिए, जैसे ही जो है वो जज अपने चैम्बर से निकलते हैं और फैसला सुनाने अदालत में पहुंचते हैं, जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर साहब जो है वो इस केस का फैसला करेंगे और क्योंकि उन्होंने इस केस को सुना है तो ये नज़र आ रहा है कि जो दलाइल थे लतीफ़ खोसा साहब जो कि बोल के शरीक चेयरमैन के वकील हैं, तो यकीनी तौर पर उन्होंने जिस तरह दलाइल दिए और उन्होंने FIA से सबूतों का मुतालबा किया, तो इस पर जो है वो जज ने जिस तरह जब उन्होंने दलाइल दिए तो जज ने हथकड़ियाँ खोलने का हुक्म दिया और शुएब अहमद शेख की हथकड़ियाँ जो है वो अदालत में खोल दी गई थी। तो ये वो समात का अहवाल है कि ख़ास तौर पर शुएब अहमद शेख साहब खुद रोस्ट्रम पर आए और उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि FIA ने इस पर तहकीकात की, इस केस पर, उस केस को ड्रॉप किया और फिर उसके बाद 5 साल तक इस केस पर तहकीकात होती नहीं रही, लेकिन FIA किसी भी किस्म का सबूत इकट्ठा नहीं कर सकी और अब उसी केस में उनको गिरफ्तार किया गया है और ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने रिश्वत दी है और रिश्वत का जो इल्ज़ाम है वो भी जिनको रिश्वत देने का इल्ज़ाम है वो जज भी 3 बार इनकार कर चुके हैं। तो जब जज की जानिब से इनकार हो चुका है, FIA के पास कोई सबूत नहीं है, तो फिर किस बुनियाद पर ये केस बनाया गया और उनके खिलाफ FIR दर्ज की गई और फिर उस केस में उनको गिरफ्तार किया गया, ये दलाइल यकीनी तौर पर लतीफ़ खोसा साहब ने दिए और फिर उन्होंने चैलेंज किया FIA को और FIA का जो प्रोसिक्यूटर है जो कि एक प्राइवेट वकील है जिस पर लतीफ़ खोसा साहब ने एतराज़ भी उठाया था और बाकायदा तौर पर अदालत में चैलेंज किया कि जो इस वक्त सूरत हाल है कि अगर सबूत हैं तो वो इस केस से विड्रॉ होते हैं और शुएब अहमद शेख को सज़ा सुनाई जाए, लेकिन क्योंकि FIA के पास सबूत नहीं है, FIA खुद इस इंक्वायरी को ड्रॉप कर चुका है, तो अब वाज़ेह तौर पर हमें ये नज़र आ रहा है कि FIA जो है एक ऐसा मुकदमा उन्होंने FIA ने बनाया शुएब अहमद शेख पर जो कि यकीनी तौर पर जिसका शुएब अहमद शेख ने जिस पर कहा था कि ये मज़े का खेज़ है, इसको ख़त्म कर देना चाहिए। तो ये एक अटल हकीकत है, वाज़ेह हकीकत है जो सामने है कि एक केस अगर बंद कर दिया गया है और इंक्वायरी उसकी ड्रॉप कर दी गई है और उस पर दोबारा FIR दर्ज करके कार्रवाई शुरू करना और फिर 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है वो लिया गया और उस रिमांड में भी कोई सबूत नहीं मिले, तो वाज़ेह तौर पर ये नज़र आ रहा है कि ये बेलाफाइड इंटेंशन से केस बनाया गया है। ना सिर्फ ये बेबुनियाद केस बनाया गया बल्कि आज 3 रोज़ा रिमांड पूरा होने के बाद पेश किया गया है शुएब शेख साहब को, तो अदालत की अहकामात की भी धज्जियां उड़ाई गई, वही मुंह पर एक बार फिर कपड़ा डाला गया, पेश करने तक हथकड़ी नहीं खोली गई, अदालत को यह हिदायत देनी पड़ी कि हथकड़ी खोली जाए। तो ये सारी चीजें अदालत ने इसको भी ज़ेरे गौर रखा है।
देखिए, ये तो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि जब अदालत ने हथकड़ियाँ खोलने का हुक्म दिया तो इन्हीं बातों को बुनियाद बनाकर अदालत ने हुक्म दिया होगा, क्योंकि जो हम देख रहे हैं कि जिस तरह उनको लाया गया मुंह पर कपड़ा डालकर, जब 3 रोज़ कबल उनको पेशी पर लाया गया था तो उस वक्त भी अदालत ने कहा था कि मुंह पर कपड़ा ना डाला जाए। तो आज जब उनको उनके मुंह पर कपड़ा डालकर लाया गया, ये भी अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी थी। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि उनका मेडिकल नहीं कराया गया। हालांकि ये होता है कि जिस्मानी रिमांड जिस भी मुलजिम का लिया जाता है तो उसको पेश करने से कबल अदालत में बाकायदा तौर पर उसका मेडिकल चेकअप कराया जाता है, फिर उसके बाद अदालत में पेश किया जाता है। लेकिन FIA की जानिब से ऐसा नहीं किया गया। ये जो यकीनी तौर पर अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी है और जो एक प्रेसिडेंट है उस खिलाफ वर्जी है। और ख़ास तौर पर जब उनको एक डॉक्टर्स की टीम आई और डॉक्टर्स ने उनका मुआयना किया तो डॉक्टर ने कहा कि इनको एडमिट किया जाए, इनको हॉस्पिटल में दाखिल किया जाए, और लेकिन FIA ने उससे भी इनकार किया। ये भी वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि क्योंकि शुएब अहमद शेख साहब जो हैं वो मरीज़ हैं, पेशेंट हैं यूरिक एसिड के और दीगर कई बीमारियां इंसान को होती हैं, तो जब इस तरह की सूरत हाल हो उनको मेडिसिन से दूर रखा जाए तो ये भी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में आता है कि आप किसी को उसके बुनियादी हक से महरूम रख रहे हैं और ख़ास तौर पर जो बेसिक नेसेसिटी है उससे उसको महरूम रख रहे हैं, अद्वियात जो है उससे महरूम रख रहे हैं। तो इस पर भी अदालत में जो है वो बात की गई है। अब 4 बजे इस केस का महफूज फैसला जो है वो सुनाया जाना था और 4 क्योंकि अब बज चुके हैं और 4 बजे से तकरीबन कोई मैं देख रहा हूँ कि 4:07 हो चुके हैं, तो ये अब फैसला भी आ जाना चाहिए। और जो नज़र आ रहा है बज़ाहिर कि जो FIA की जानिब से रिमांड की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई है उस पर क्या फ़ैसला आता है, लेकिन जो नज़र आ रहा है जिस तरह दलाइल हैं उस हिसाब से तो नहीं लगता कि तो क्या कितना बताएंगे आप जिस्मानी रिमांड मज़ीद कितना FIA ने मांगा है? देखिए, FIA ने मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की है और इसमें जो दिन है, क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा था कि FIA ने 10 रोज़ के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी तो उनको 3 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दिया गया था और अब जो है वो मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की जा रही है। तो अब देखा यह जा रहा है कि जो दलाइल दिए गए हैं लतीफ़ खोसा साहब की तरफ से, उन्होंने चैलेंज किया FIA को कि इन सबूत अगर इकट्ठे नहीं हुए तो जिस्मानी रिमांड 3 रोज़ा हो चुका है और ये 3 दिन वापस कैसे लौटाएंगे आप शुएब अहमद शेख को, क्योंकि ज़िंदगी के ये 3 दिन जो उन्होंने कस्टडी में गुजारे हैं और जिस तरह उनके साथ रवैया रखा गया है और ख़ास तौर पर जो उनके अहले खाना ट्रॉमा में रहे हैं, उनकी वालदा उनके बच्चे जो है वो ट्रॉमा में रहे हैं, तो इसका कौन हिसाब देगा, ये अदालत में सवाल उठा है। और यकीनी तौर पर क्योंकि एक बेबुनियाद मुकदमा है और जिस मुकदमे को कई साल पहले ड्रॉप कर दिया गया, FIA ने ख़ुद तहकीकात करके अब दोबारा उसी पर जो है वो मुकदमा बनाया गया है, तो इस तरह की चीज़ें यकीनी तौर पर सामने आ रही हैं। और अब ये जो मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई है इससे तो FIA की नाकामी साबित हो रही है। फिर पिछले 3 दिनों में वो कोई सबूत जमा नहीं कर पाई, तो अब आगे किस बुनियाद पर वो जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर रही है? देखिए अरबाब, इसमें तो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है क्योंकि जो बोल के शरीक चेयरमैन हैं शुएब अहमद शेख, उन्होंने वाज़ेह तौर पर अदालत में ये कहा कि इनको FIA इस इंक्वायरी को खुद ड्रॉप कर चुका है। जब पहले इस पर 5 साल तहकीकात हो चुकी हैं, वो जज इनकार कर चुका है जिस पर यह इल्ज़ाम है कि उसने पैसे लिए हैं, तो अब उस केस को जो है उस पर मज़ीद 3 दिन गिरफ्तारी भी हो गई, 3 दिन का जिस्मानी रिमांड हो गया। ये FIA की नाकामी नहीं, बहुत बड़ी नाकामी है कि जिस पर लतीफ़ खोसा साहब ने जो है वो चैलेंज किया भरी अदालत में, तो ये सबसे बड़ी नाकामी है FIA की कि उन्होंने कहा कि सबूत अगर है तो अदालत में अभी पेश कर दें और वो इस केस से विड्रॉ होते हैं और वो आप शुएब अहमद शेख को उनका जो है वो उनको सज़ा सुना दें। ये लतीफ़ खोसा ने चैलेंज किया है, तो क्योंकि अब उनके पास सबूत नहीं है तो इसी वजह से वो मज़ीद जो है इसको मामले को लटकाना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में क्योंकि अदालत ने वाज़ेह तौर पर दलाइल सुने हैं और इस केस में जो है वो क्या फ़ैसला आता है, लेकिन नज़र आ रहा है एक शर्ट केस है कि बेबुनियाद की तो ये 10 मिनट ऊपर हो चुके हैं, 4:10 घड़ी इस वक्त टाइम दिखा रही है। ये ताखीर अब क्यों हो रही है? कुछ खबरें अंदर से आ रही हैं, क्या वजूहात हैं अब ताखीर की?
دیکھیے ارباب، ابھی جج اپنے جو ہے وہ چیمبر میں موجود ہیں اور ابھی تک محفوظ فیصلہ جو ہے وہ نہیں سنایا گیا، اور 4 بجے کا وقت تھا اور جج صاحب جو ہے فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ ہم اپنے جو ناظرین ان کو بتاتے چلیں، اور بول کے شریک چیئرمین شعیب احمد شیخ کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ 2 روز کا مزید جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دے دیا گیا ہے شعیب احمد شیخ کا۔ ٹھیک ہے عمر، ہم نے بتا رہے ہیں کہ محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا ہے اور مزید 2 روز کا جسمانی ریمانڈ عدالت نے دے دیا ہے۔ کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے، 2 روز کا مزید جسمانی ریمانڈ ایف آئی اے کو دے دیا گیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے آگاہ کریں، یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا جوڈیشل میجسٹریٹ عمر شبیر کی عدالت میں جب آج کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کو پیش کیا گیا، تو اب یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے اور کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کے جسمانی ریمانڈ میں 2 روز کی توسیع کر دی گئی ہے۔ اس سے قبل 3 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر شعیب شیخ کو آج عدالت میں پیش کیا گیا تھا، اور اب شعیب شیخ کے جسمانی ریمانڈ میں 2 روز کی توسیع کر دی گئی ہے۔ عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے۔ کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کے جسمانی ریمانڈ میں 2 روز کی توسیع ہوئی ہے۔ یہ محفوظ فیصلہ اب سامنے آ چکا ہے۔ آج شعیب شیخ کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر ایف آئی اے کی جانب سے عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالتی احکامات کی دھجیاں اڑاتے ہوئے منہ پر کپڑا ڈال کر پیش کیا گیا۔ اس کے بعد سماعت ہوئی جس میں دونوں جانب سے دلائل دیے گئے۔ لطیف کھوسہ نے دلائل دیے، ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر نے دلائل دیے۔ 3:15 بجے تقریباً یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا، 4 بجے اسے سنایا جانا تھا، اور اب سے چند لمحوں پہلے یہ فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کے جسمانی ریمانڈ میں 2 روز کی توسیع کی گئی ہے۔ پہلے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ اور اب مزید 2 روز، یہ کل ملا کر 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کو چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کا ایف آئی اے کو دیا گیا، جبکہ ایف آئی اے کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت موجود نہیں تھے۔ عدالت میں ایف آئی اے کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا جب لطیف کھوسہ نے بڑے پرزور اور مدلل دلائل دیے۔ عمر حیات بتائیے گا، یہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی گئی ہے، اب بدھ کے روز اس کی مزید سماعت ہوگی؟ جی بالکل، بدھ کے روز مزید اس کیس کی سماعت ہوگی، اور عدالت کی جانب سے جو فیصلہ سنایا گیا ہے اس میں جو بول کے شریک چیئرمین ہیں شعیب احمد شیخ، ان کا 2 روز کا مزید جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے، اور عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ تمام افراد کو شامل تفتیش کیا جائے، اور عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ پرائیویٹ وکیل اسپیشل پروسیکیوٹر کے طور پر عدالت میں پیش نہیں ہو سکتا۔ یہ عدالت کی جانب سے فیصلہ سنایا گیا ہے۔ 2 روز کا جسمانی ریمانڈ مزید دیا گیا ہے، اور تمام افراد کو شامل تفتیش کرنے کا حکم بھی عدالت کی جانب سے دیا گیا ہے، اور پرائیویٹ وکیل جو ہے وہ اسپیشل پروسیکیوٹر کے طور پر پیش نہیں ہو سکتا، اور بدھ کو دن 12 بجے دوبارہ پیش کرنے کا حکم بھی عدالت کی جانب سے دیا گیا ہے کہ وہ ایف آئی اے جو ہے وہ بول کے شریک چیئرمین شعیب احمد شیخ کو 12 بجے دن 12 بجے بدھ کو دوبارہ پیش کریں گے۔ بالکل صحیح، دن 12 بجے بدھ کے روز دوبارہ پیش کیا جائے گا۔ 2 روز کی توسیع کی گئی ہے شعیب شیخ کے جسمانی ریمانڈ میں، اور اب یہ عدالت کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے ایف ایڈ کچہری جوڈیشل میجسٹریٹ عمر شبیر کی عدالت میں آج شعیب شیخ کو پیش کیا گیا تھا۔ اسامہ غازی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے سینئر اینکر پرسن ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی اسامہ، کیا کہیں گے آپ؟ اور عمران ریاض بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ صاف نظر آ رہا ہے کہ جس طرح ہمارا ایک عدالتی نظام چل رہا ہے اور بے قصور بندے کو، آپ دیکھیں پہلے 3 دن میں کیا ایسا ہوا، یہ جو جسمانی ریمانڈ ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کچھ برآمدگی کرنی ہے ملزم سے، اس کا ہی ہوتا ہے۔ 3 دن میں ایسا کیا کیا ہے کہ مزید ان کو ضرورت ہے؟ 3 دن ان کو کس حال میں رکھا، دوائیاں تک نہیں دی گئیں، اور یہ ایک ٹارچر کیا جا رہا ہے صرف اور صرف اس لیے کہ بول نیوز جو ہے وہ کیوں آپ چلا رہے ہیں، اس میں آپ غیر جانبداری کیوں دکھا رہے ہیں، اس کی وجہ سے سب کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں کہ کس طرح دوبارہ کالا کپڑا ڈال کر، جبکہ عدالت نے کہا تھا کہ یہ نہ کیا جائے، پھر بھی یہ کیا گیا، تو اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ مقصد صرف یہ ہے کہ ٹارچر کرنا اور انتقامی کارروائی کرنا۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ عمران، آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ یہ دباؤ ہی تھا، جس طرح شعیب صاحب نے کہا کہ مجھ پر یہ دباؤ ڈالا گیا کہ میں کچھ شوز بند کر دوں، کچھ اینکرز کو نکال دوں، مجھے اسی کی سزا دی جا رہی ہے۔ جی دباؤ تو ڈالا جا رہا ہے ان کے اوپر بہت زیادہ، اور وہ دباؤ کے اندر نہیں آ رہے۔ پرابلم یہ ہے اب ہر وقت جب آپ کوئی سچ بول رہے ہوتے ہیں نا، اس کی قیمت کہیں نہ کہیں چکا رہے ہوتے ہیں۔ اس مرتبہ وہ قیمت شعیب شیخ صاحب چکا رہے ہیں،
यानी पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों ने सच बोलने की कीमत चुकाई है, माजी में भी चुकाई है, आज भी चुका रहे हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि वो कीमत वसूल कौन करता है। वो कीमत पाकिस्तान के वो लोग वसूल करते हैं जिनके शिकंजे में पाकिस्तान फंसा हुआ है। वो कीमत पाकिस्तान के वो लोग वसूल करते हैं जो चाहते हैं कि वो बंद कमरों के अंदर फैसले करें और वो फैसले पाकिस्तान के अंदर इम्प्लीमेंट हो जाएं। वो कीमत पाकिस्तान के वो लोग वसूल करते हैं जो अवामी उमंगों के खिलाफ इस मुल्क को अपनी मर्जी और अपनी मंशा के मुताबिक चलाना चाहते हैं, जो रिजीम चेंज ऑपरेशन जैसे बड़े बड़े फैसले करते हैं। तो उन्होंने ये फैसला किया हुआ है कि बोल टीवी एक ऐसा टीवी चैनल है जहाँ पे आज़ादी के साथ कुछ लोग अपनी राय दे रहे हैं, और बारहा दबाव डाला गया शुएब शेख साहब के ऊपर, बोल की इंतजामिया के ऊपर कि इन लोगों को अपना मुंह बंद करें। जब इंतजामिया ने उन लोगों को नहीं कहा तो फाइनली फिर ये कहा गया बोल न्यूज को नाम दे दे करके इन लोगों को आप निकालें, और आखिर में सिर्फ एक नाम उनके सामने रखा गया मेरी इत्तला के मुताबिक कि आप इस बंदे को तो निकालें ना, तो फिर बाकी बातें बाद में देखते हैं। अच्छा। लेकिन इसमें एक अजीब बात यह है कि शुएब शेख साहब ने किसी एक बंदे से भी राब्ता करके ना उसे अपने बोलने की पॉलिसी तब्दील करने का कहा, और ना किसी एक बंदे को भी शुएब शेख साहब ने ऑफ एयर किया और टीवी चैनल से निकाला। तो अब ये जितने भी लोग बोल टीवी पे बोल रहे हैं या जो अवाम तक हकायक पहुंचा रहे हैं, उन तमाम लोगों के बोलने की सजा इस वक्त शुएब शेख साहब खुद काट रहे हैं। और गुज़िश्ता चंद दिनों से आपने देखा 4 दिनों से वो गिरफ्तार हैं, और अब दोबारा 2 दिन का रिमांड दिया गया है। तो अब जब दोबारा वो अदालत में आएंगे तो 1 हफ्ता मुकम्मल हो जाएगा तकरीबन। तो ये सब कुछ फसाइयत का हिस्सा है और हम इसको देख रहे हैं। यानी ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के लोग सिर्फ इसको देखेंगे और ये कहेंगे कि ठीक है ये इसी तरह होता है, ऐसा नहीं है। पाकिस्तान के लोग इसको देख रहे हैं, इसको महसूस कर रहे हैं और वो अपनी राय कायम कर रहे हैं। आज मेरा ये मानना है कि वो जो लोग अपने आप को बहुत ताकतवर समझते हैं और जिनका बयानिया पाकिस्तान के अंदर ज़रबुल मिसल की हैसियत रखता था, वो अपने बयानिए को सिर्फ एक बोल टीवी जो एक नया टीवी चैनल है उसके सामने रख के जरा परख के देख लें और असेसमेंट करके देख लें कि लोग किसकी बात सुनते हैं, सही कह रहे हैं आप, और किसकी बात को वेटेज देते हैं। तो बयानिए जो है वो जबरदस्त हो गए हैं। ऐसे ही है। इमरान, मैं आपकी जानिब दोबारा आती हूँ, एक खबर मैं अपने नाज़रीन को दूं, फिर मैं आपसे दोबारा बात करती हूँ कि कोच चैंपियन बोल न्यूज शुएब शेख को अस्पताल दाखिल कराने के हवाले से फैसला महफूज किया गया है और ये फैसला कुछ ही देर में सुनाया जाएगा, क्योंकि इससे पहले भी ये दरख्वास्त दी गई थी कि शुएब साहब को अस्पताल में दाखिल कराया जाए। दरख्वास्त जो है वो फिर दी गई है और उस पर फैसला महफूज किया गया है और कुछ ही देर में ये फैसला सुनाया जाएगा कि शुएब शेख को अस्पताल में दाखिल करवाया जाए। उनको अद्वियात नहीं दी गई, उनका मेडिकल नहीं कराया गया अदालती हुक्म के बरखिलाफ। उमर अयाज से बात करते हैं। जी उमर। जी बिल्कुल, जैसा कि मजीद 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर फैसला दे दिया गया है और 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है अदालत की जानिब से, और दूसरी जानिब जो लीगल टीम है शुएब अहमद शेख साहब की, उनकी जानिब से ये कहा गया कि हॉस्पिटल एडमिट करने की दरख्वास्त उनकी जानिब से की गई, तो इस पर फैसला महफूज कर लिया गया है। और बोल न्यूज़ के शरीक चेयरमैन शुएब अहमद शेख और उनकी जो लीगल टीम है वो फैसला सुनने के लिए इस वक्त कमरे अदालत में मौजूद हैं और अब से कुछ देर बाद ये फैसला सुनाया जाएगा कि आया शुएब अहमद शेख को जो है वो हॉस्पिटल में एडमिट किया जाए या नहीं। जी बिल्कुल सही उमर, ये सारी सूरत हाल में बता रहे हैं आप। इमरान रियाज साहब, अभी जो आप बात कर रहे थे कि दबाव में नहीं आता बोल, ना ही किसी की डिक्टेशन मानता है, बहुत सारे चैनल्स हैं उन पर दबाव डाला जाता है एंकर्स को निकालने के लिए, शोज़ बंद करने के लिए, कंटेंट अपनी मर्जी का चलवाने के लिए, तो वो मान लेते हैं, वो प्रेशर में आ जाते हैं। लेकिन बोल नहीं आता क्योंकि बोल के साथ शुएब साहब खड़े हैं, वो तमाम एंकर्स को अपने सपोर्ट करते हैं, जो कंटेंट है, जो एडिटोरियल पॉलिसी है, वो तमाम सहाफ़ी बनाते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं और कोई सबूत नहीं है, कोई गवाह नहीं है इस केस में, फिर भी उनको सज़ा मिल रही है। देखिए, जब मैंने बोल को ज्वाइन किया था तो मैंने इनसे ये कहा था कि जो काम मैं यहाँ पे करूंगा या जो बात मैं यहाँ पे करूंगा तो उसके लिए मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँगा और मैं अपनी पॉलिसी जो है वो तब्दील नहीं करूंगा। तो इस पे बोल ने मुझे कहा था कि आपको हैरत होगी कि आपको यहाँ पे जो इंडिपेंडेंस मिलेगी आपने कभी सोची भी नहीं होगी। फिर मैंने उसको प्रैक्टिकली देखा कि बोल न्यूज़ ने मेरे ऊपर किसी किस्म का दबाव नहीं आने दिया,
نہ صرف خود دباؤ نہیں ڈالا بلکہ جو دباؤ ان کے اوپر آ رہا تھا اس کو بھی میرے ساتھ شیئر نہیں کیا، کیونکہ مجھے یہ آئیڈیا تھا کہ کس دن کس نے رابطہ کیا، کس دن کون فون کر رہا تھا، کس نے شعیب شیخ صاحب کو کیا پیغام پہنچایا، کس طریقے سے پہنچایا گیا. یہ ساری چیزیں ہم جرنلسٹ ہیں، ہم اگر لوگوں کی خبر رکھتے ہیں تو پھر اپنی بھی رکھتے ہیں. تو مجھے بالکل پتا ہے کہ اس کے بیچ میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بول نے اپنی جو ہے وہ پسلی دکھائی ہے اور اپنی ہمت دکھائی ہے. اور اس سے پہلے بہت سارے لوگوں نے بھگتا ہے سچ بولنے کو. آج شعیب شیخ صاحب قیمت ادا کر رہے ہیں. دیکھیں وہ خود بولنے کا کام تو کرتے نہیں ہیں. شعیب شیخ صاحب کوئی ٹی وی کے اوپر پروگرام تھوڑی کرتے ہیں یا ان کا اپنا کوئی بیانیہ تو نہیں ہے. ہو سکتا ہے جو بات میں کرتا ہوں وہ ذاتی طور پہ اس سے مختلف سوچتے ہوں. ہو سکتا ہے جو بات سمیع ابراہیم صاحب کرتے ہیں ان کی اپنی نیت میں وہ چیزیں ٹھیک یا غلط وہ الگ ہو سکتی ہیں. لیکن ایک بات ہے کہ جو بھی شخص جو بات کرنا چاہتا ہے، بول ٹی وی نے اس کو مارجن دیا ہے اور اس کو یہ نہیں کہا کہ آپ ہماری پالیسی کے مطابق چلیں. بول کی پالیسی یہ ہے کہ جو لوگ یہاں پہ کام کرتے ہیں وہ کنوکشن کے ساتھ بولیں، جو ان کو ٹھیک لگتا ہے وہ بات کریں. دیکھیں عمران صاحب، یہ جو قیمت اس وقت شعیب صاحب کو چکانی پڑ رہی ہے تو بڑی بھاری قیمت ہے. اور آپ یہ دیکھیں کس طرح کا غیر انسانی سلوک پچھلے 3 دن میں. انہیں دواؤں کی ضرورت تھی، میڈیکل ٹیم نے، ڈاکٹرز نے کہا کہ انہیں اسپتال میں ایڈمٹ کروانا ہے، نہیں کروانے دیا گیا. تو یہ قیمت کب تک یہ پھر چکاتے رہیں گے سچ بولنے کی؟ دیکھیں پرابلم جو بڑا ہے نا اس کو ایڈریس کیا جائے. اس ملک کا بڑا پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ایک مرتبہ پھر ایک تجربہ کیا رجیم چینج آپریشن کا، اور ان کو سہولت کاری ملی پاکستان کے اندر سے بھی پاکستان کے باہر سے بھی. نواز شریف پاکستان لگ بھگ بہت سارے رجیم چینج آپریشنز کے بینیفیشری ماضی میں رہے ہیں. وہ خود بھی اس اسٹیبلشمنٹ کا شکار ہوتے رہے ہیں. اب اس مرتبہ ایک مرتبہ پھر نواز شریف کے حق میں اور ان کی منشا کے مطابق ایک رجیم چینج آپریشن کیا گیا ہے. پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ ساتھ پنجاب کی عوام بھی کھڑی ہو گئی اور لوگوں نے یہ آواز بلند کی کہ ہم رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں ہونے والی زیادتی کو تسلیم نہیں کرتے. پاکستانی میڈیا سے اسٹیبلشمنٹ کی اور طاقتور حلقوں کی یہ توقع تھی کہ وہ جو بھی کرتے ہیں اس کو آمین کہے گا پاکستان کا میڈیا. لیکن اس مرتبہ میڈیا کے چند لوگوں نے اور میڈیا کے اکا دکا چینلز نے کھڑے ہو کر کہا کہ نہیں، جو پبلک کی بات ہے اس کی بھی اہمیت ہے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہاں جمہور کی آواز بھی سنی جائے گی. تو انہوں نے جمہوریت کا نعرہ لگا کے تو پبلک کی بات سنوانا شروع کر دی. اب ہمارے یہاں پہ طاقتور لوگوں کو اس کی عادت نہیں ہے. انہوں نے دھمکانا شروع کیا، گالم گلوچ شروع کی، لوگوں کو جو ہے وہ نتائج کی دھمکیاں دیں. اس کے بعد ایف آئی آر درج کرنا شروع کی، درجنوں ایف آئی آر درج کی. کچھ لوگوں کو پاکستان سے بھاگ کر باہر جانا پڑ گیا اپنی جان بچانے کے لیے. کچھ لوگ پاکستان کے اندر زمین تنگ کروا بیٹھے اپنے اوپر. لوگوں کو بہت زیادہ مالی نقصان پہنچایا، جانی نقصان پہنچایا. ایک ہمارا بھائی شہید بھی ہو گیا اس ساری لڑائی کے اندر. بالکل. لیکن آپ جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ دیکھیے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان سب میں سے کسی ایک کا بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ نہیں کر سکی. وہ سارے اپنے اپنے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں کہ نہیں یار، پاکستان کی پبلک کو فیصلہ کرنے دو. ابھی جیسے جیسے الیکشن قریب آئیں گے آپ اس فسطائیت کو بڑھتے ہوئے دیکھیں گے. آپ دیکھیں گے کہ ظلم اور جبر بڑھتا چلا جائے گا، دباؤ بڑھتا چلا جائے گا جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا. صحیح. اور کوشش کی جائے گی کہ اس ملک کے حالات. اچھا، ایک خبر دینی ہے عمران ریاض، ایک خبر دے دیں، میں آپ کی جانب دوبارہ آتی ہوں کہ جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، اب یہ فیصلہ کہ شعیب شیخ کو ہاسپٹل لے جانے کا حکم دے دیا گیا ہے. ڈاکٹرز کی مشاورت سے ہسپتال میں داخل کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. شعیب شیخ کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرانے کی درخواست پر یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا. شعیب شیخ اور لیگل ٹیم وہاں پر موجود تھی اور اب شعیب شیخ صاحب کو ہاسپٹل لے جانے کا حکم دیا گیا ہے. ڈاکٹرز کی مشاورت سے اسپتال میں داخل کرنے یا پھر نہ کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. یہ درخواست دی گئی تھی وکلا کی جانب سے. عمر ایاز سے بات کرتے ہیں. جی عمر. بالکل جی، جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ عدالت نے جو فیصلہ محفوظ کیا تھا کہ جو پولیس کے چیئرمین ہے کہ شیخ صاحب ان کو ہاسپٹل لے جایا جائے، ایڈمٹ کیا جائے یا نہیں، اس پر عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جو شیخ ہیں ان کو ہاسپٹل لے جایا جائے اور ڈاکٹر کی اجازت سے اسپتال میں داخل کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. تو ڈاکٹر نے بھی مشاورت سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ڈاکٹر نے باقاعدہ طور پر کرانے کی ضرورت ہے اور جس پر جو
वहाँ FIA हुकाम से उन्होंने इजाज़त नहीं दी और उन्होंने कहा कि ये दुरुस्त नहीं होगा। और अब अदालत की जानिब से हुक्म आ गया है कि उनको हॉस्पिटल ले जाया गया और डॉक्टर की हिफाजत अस्पताल में दाखिल करने या ना करने का फैसला किया जाएगा। ठीक है, अदालत ने फैसला अब सुना दिया है। डॉक्टर्स फैसला करेंगे कि अब शुएब साहब को हॉस्पिटल में एडमिट करना है या नहीं, लेकिन मुआयने के लिए, चेकअप के लिए उन्हें हॉस्पिटल ज़रूर लेकर जाएंगे। डॉक्टर फिज़ा अकबर हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी ज्वाइन कर चुकी हैं। तो डॉक्टर फिज़ा, अब ये हॉस्पिटल लेकर जाना है, पिछले 3 दिन वैसे ही गफलत बरत चुके हैं। ज़ाहिर शुएब साहब को यूरिक एसिड की भी प्रॉब्लम है, उसके अलावा दीगर भी हेल्थ इश्यूज़ हैं। किसी को भी जब किसी कस्टडी में दिया जाता है तो वहाँ मेडिकल भी करवाया जाता है, आज वो भी नहीं हुआ। इस FIA के गैर इंसानी सलूक पर, इस रवैये पर क्या कहेंगे आप? गैर इंसानी रवैया और किस चीज़ की सज़ा दी जा रही है? हक सच पर डट के खड़े रहने की सज़ा दी जा रही है। वो बंदा जो प्रेशर नहीं ले रहा है, अपने जो एंकर्स हैं, जो लोग उनके पास काम करते हैं, जो हक सच की बात करते हैं, जो अपना मौक़िफ़ देते हैं और बिल्कुल हक़ाइक़ पे मबनी रिपोर्टिंग करते हैं, उनको नौकरी से नहीं निकाल रहे, इस बात की सज़ा दी जा रही है। वो बाकायदा बैलेंस कवरेज देते हैं, किसी भी पार्टी से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, किसी भी पार्टी का कोई जलसा हो रहा हो, जो खिताब कर रहा हो, बात कर रहा हो, तमाम लोगों को बैलेंस कवरेज दिया जाए कि इसको दिखा दिया, उसको काट दिया। ऐसा नहीं किया जा रहा, यानी हक़ाइक़ पे मबनी रिपोर्टिंग की जा रही है, अपनी कुर्सी के साथ इंसाफ किया जा रहा है। क्योंकि जब भी आप चैनल बनाते हैं, हम लोगों की आवाज होते हैं, आप अवाम की आवाज होते हैं, और जब आप सहाफी बनते हैं या आप सहाफत बकायदा करते हैं, कारोबार नहीं करते, बिजनेस नहीं करते, जर्नलिज्म जब आप प्रैक्टिकली करते हैं, तो फिर उसमें सबसे पहला ओथ जो हलफ लिया जाता है वो यही लिया जाता है कि जो सच होगा वो दिखाया जाएगा, झूठ का मंजन, झूठ का चूरन नहीं बेचा जाएगा, तमाम हकाइक पे मबनी रिपोर्टिंग की जाएगी। अच्छा, हमारे तमाम एंकर्स को आजादी हासिल है। इमरान रियाज भी बात कर रहे थे, इमरान को मैं कल भी सुनी थी, इमरान ने कहा 1-2 एंकर्स को निकाल दें तो शायद प्रेशर ही खत्म हो जाए। यानी बच्चा इस बात को समझ रहे हैं। चले, इमरान तो एक सीनियर एंकर पर्सन है, आप तमाम लोग बाखबर, जराए जो खबर की दुनिया से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, आप तमाम चीजों से अपडेटेड है, लेकिन आम लोग, आम पब्लिक जो ट्विटर पे यंगस्टर्स हैं, तमाम लोग हैं, अवाम है, वो इस बात को समझ चुके हैं कि किस बात की सजा दी जा रही है। गैर इंसानी रवैया, कपड़ा बांधकर आप पेश कर रहे हैं, वहां पे कोई कुलभूषण थे, वो क्यों पेश कर रहे हैं? कोई अभिनंदन थे, वो कोई दहशतगर्द थे, वो पाकिस्तान का बेटा है, पाकिस्तान में रहता है, मेहनत। अच्छा, ये मनाजिर देखें नाजरीन, अभी आप शुएब शेख को हॉस्पिटल लेके जाने के ये मनाजिर हैं और ये कहा गया है कि अस्पताल इंतजामिया फैसला करेगी कि दाखिल किया जाए या ना किया जाए। एफिड कचहरी के ये बराह रास्त मनाजिर जो कि आप देख रहे हैं, आज जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में को चेयरमैन बोल न्यूज़ शुएब शेख को पेश किया गया था। अब अभी आप मनाजिर देख रहे हैं बराह रास्त एफिड कचहरी के, जब शुएब शेख को अब अस्पताल लेके जाया जा रहा है अदालत के हुक्म पर, और दरख्वास्त दी गई थी कि अस्पताल में दाखिल कराया जाए। तो अब आप देख रहे हैं मनाजिर शुएब शेख जिनको अब अस्पताल लेके जाने के ये मनाजिर हैं। FIA हुकाम जो हैं उन्होंने घेरा सा बनाया हुआ है और शुएब शेख इस घेरे में हैं और शुएब शेख को अस्पताल लेके जाया जा रहा है। अस्पताल में दाखिल कराया जाएगा या नहीं कराया जाएगा, ये कहा गया है कि इसका फैसला अस्पताल इंतजामिया करेगी। एफिड कचहरी के बराह रास्त मनाजिर आपने देखे कि जहां पर आज को चेयरमैन बोल न्यूज़ शुएब शेख को पेश किया गया जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर की अदालत में। अब यहां से लेकर उनको जाया जा रहा है हॉस्पिटल, जहां पर एडमिट करवाया जाएगा, और ये अदालत की जानिब से कहा गया है कि अस्पताल लेके जाया जाए, लेकिन एडमिट करने का फैसला अस्पताल इंतजामिया करेगी। अस्पताल इंतजामिया और डॉक्टर्स की हिदायत पर यह फैसला किया जाएगा। जी उमर, क्या बताएंगे आप? बिल्कुल, देखा आपने ये मनाजर कि शुएब अहमद शेख जो है वो उनको यहाँ से अब ले जाया गया है और अब से जो अदालत ने फैसला सुनाया कि उनको जो है वो उनके चेकअप के लिए ले जाया जाए। अब उन्हें हॉस्पिटल लेके जाया जा रहा है और FIA के हुकाम जो है वो उनको लेकर जा रहे हैं और वहाँ फैसला होगा कि उनको डॉक्टर्स की मुशावरत से कि उनको एडमिट कराया जाए या नहीं। ये आपने मनाजिर देखे कि जब उन्हें लाया गया तो उनके मुंह पर कपड़ा डाला हुआ था, लेकिन अब जब उनको अदालत से निकाला गया तो ये हमने देखा कि उनके मुंह पर कपड़ा नहीं था। तो इस ज़मीन में वाज़ेह नज़र आ रहा है कि उनका जो 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मज़ीद दिया गया है और बुध को 12 बजे दोबारा पेश करने का अदालत का जो हुक्म है उस पर अब देखते हैं कि क्या, लेकिन अब देखते हैं कि क्या करती है FIA, क्योंकि FIA अभी तक तो कुछ नहीं बरामद कर पाई, जो कि 3 रोज का जिस्मानी रिमांड लिया गया था। इमरान रियाज साहब, अभी तक हमने देखा कि ये 3 रोज का जिस्मानी रिमांड FIA ने लिया,
کچھ بھی نہیں برآمد کر پائی کہ بھئی کوئی کچھ نکالنا تھا، کچھ برآمد کرنا تھا. پھر 2 روز کا اور لے لیا گیا. شعیب صاحب عدالت کے سامنے کہہ چکے ہیں کہ جو کچھ یہ مانگ رہے ہیں آلریڈی ان کے پاس سب کچھ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کوئی نہ ثبوت ہے نہ کوئی گواہ ہے، اور 5 سال کی ٹرانزیکشن بھی سب کے سامنے. دیکھیں یہ تو فیصلے اب ایسے ہی ہوتے ہیں نا. اب میں اس کے بارے میں کیا بات کہوں. عدلیہ کی ہر حال میں عزت اور اس کی توقیر کے لیے لڑتے رہیں گے. اس سے پہلے جو کچھ پاکستان کی عدلیہ کے ساتھ پچھلے چند دنوں میں کیا گیا، اس کے اوپر جو لوگ عدلیہ پہ کیچڑ اور گند اچھال رہے تھے ان سب کا یہ مطالبہ تھا کہ جب ہم عدلیہ کو برا بھلا کہیں تو ہماری کمپین کا حصہ بنے. وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ عدلیہ کے اوپر اٹیک میں آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اور عدلیہ کے ساتھ جو کچھ ہم کر رہے ہیں آپ اس کا حصہ بنیں. اب جن لوگوں نے اس سے انکار کیا ان کے ساتھ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں عمران ریاض صاحب. ایسا ہی ہے، ذرا میں اندر کا احوال جانوں کہ آج کیا کچھ ہوا ایف8 کچہری میں جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں. ہمارے ساتھ بیورو چیف اسلام آباد صدیق جان موجود ہیں جو کہ اندر موجود تھے. صدیق، کیا کچھ رہا آج کی سماعت میں؟ دیکھیں آج بھی لطیف کھوسہ صاحب نے جو دلائل دیے، لطیف کھوسہ صاحب نے کیس کے فیکٹس بتائے. انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے بدنیتی یہ کیس بنایا گیا ہے. شعیب شیخ صاحب نے بھی آج بات کی. شعیب صاحب نے اجازت چاہی جج صاحب سے اور پھر بات کی. انہوں نے جج صاحب کو بتایا کہ کس طرح سے ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا، کیسے ان کو ٹارچر کیا گیا، کیسے ان پر تشدد کیا گیا، کیسے ان کو جو ہے وہ مسلسل ٹارچر کیا جا رہا ہے. اور اس بتایا شعیب شیخ صاحب نے کہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو جن اینکرز کے نکالنے کا کہا گیا تھا ان کو نہیں نکالا. جو کہا جا رہا ہے کہ آپ عمران خان کے حوالے سے بات نہ کریں، ہم بات کر رہے ہیں. جو کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حکومت کے ظلم جبر تشدد پر بات نہ کریں، ہم بات کر رہے ہیں. جو یہ خوف کی ایک فضا ہے اس میں ہمیں بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم بھی خاموش ہو جائیں، لیکن ہم خاموش نہیں ہو رہے. جو ہمیں کہا گیا اس حکومت کے آنے کے بعد ہم نے اس حکومت کی بات نہیں مانی. ہم نے اس حکومت کے اعلی کار نہیں بنے، نہ ہم بنے ہیں، نہ بن رہے ہیں، نہ ہی بنیں گے. شعیب صاحب نے بتایا کہ میں نے جب میری طبیعت خراب ہوئی تو ڈاکٹرز کی ٹیم کو بلایا گیا اور ڈاکٹرز نے آ کر کہا کہ ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرایا جائے. لیکن کہا گیا کہ اگر ہم ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرائیں گے تو ہمارے اوپر انگلیاں اٹھیں گی، اور ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرانے سے انکار کر دیا گیا. جس طرح سے ان کو کھانا نہیں دیا جا رہا، ان کو میڈیسن نہیں دی جا رہی، مسلسل جگایا جا رہا ہے، ٹارچر کیا جا رہا ہے. اور آج پھر انہوں نے جج صاحب کو بتایا کہ کس طرح ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک رکھا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں انہوں نے بتائیں. اور ساتھ ہی لطیف کھوسہ صاحب نے جو عدالتی کیسز کے حوالے دیے، سپریم کورٹ کے کیسز کے فیصلوں کے حوالے دیے، ہائی کورٹ کے کیسز جو فیصلے ہیں ان کے حوالے دیے کہ اس طرح سے جہاں پہ ثبوت موجود نہ ہو 3 دن شعیب صاحب کو ایف آئی اے نے اپنی حراست میں رکھا، لیکن کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، کوئی چیز نہیں ہوئی. اور جو ایف آئی اے کی جانب سے کہا جا رہا ہے اس پر شعیب صاحب نے آج یہ بھی عدالت کو بتایا کہ جو باتیں یہ کہہ رہے ہیں، جو چیزیں یہ کہہ رہے ہیں ان کو اکٹھی کرنی ہے. ایف آئی اے کے پاس وہ چیزیں پہلے سے موجود ہیں. یہ 7-8 سال پرانا معاملہ ہے. 8 سال سے جو ہے اس کے اوپر کچھ نہیں ان کے پاس آیا. جب 8 سال میں کوئی ثبوت یہ اکٹھا نہیں کر سکے تو پھر اب یہ کیسے کوئی ثبوت اکٹھا کر لیں گے. شعیب صاحب نے یہ بھی کہا کہ شعیب صاحب نے یہ سوال اٹھایا جج صاحب کے سامنے کہ جج صاحب جس کے اوپر الزام ہے کہ اس نے پیسے دیے ہیں، کیا اس کو شامل تفتیش کیا گیا؟ شعیب صاحب کی اس بات پر جج صاحب نے استفسار کیا. جج صاحب نے سوال کیا ایف آئی اے سے، ایف آئی اے حکام سے، ان کے وکلا سے کہ آپ بتائیے کہ کیا آپ نے اس شخص کو شامل تفتیش کیا ہے جس کے اوپر یہ الزام ہے کہ اس نے جو ہے وہ رشوت دی، اور جو جج جس کے اوپر یہ الزام ہے کہ اس نے رشوت لی، تو ان کے حوالے سے بتائیں. کوئی جواب ایف آئی اے کے پاس نہیں تھا. آئیں بائیں شائیں کرتے رہے. کوئی کہتا ہے 3 دن سے اس شخص کا نمبر بند ہے جس کے اوپر یہ الزام ہے کہ اس نے رشوت دی تھی، اور کوئی کہتا ہے رابطہ نہیں ہوا، کوئی کہتا ہے سرکاری چھٹی تھی. عجیب ہیلے بہانے تھے، لیکن کوئی کیٹیگوریکل جواب جو ہے وہ ایف آئی اے کے پاس نہیں تھا. ان کے پاس یہ بھی کوئی جواب. اور شعیب صاحب نے کہا لطیف کھوسہ صاحب نے جائز صاحب کو کہا کہ شعیب شیخ صاحب یہ کہتے ہیں کہ پوچھیں ایف آئی اے سے چیزیں ہم نے اکٹھی کرنی ہیں، کیا یہ پہلے اکٹھی نہیں کر چکے؟ وہ چیزیں یہ اکٹھی کر چکے ہیں، وہ چیزیں ان کے پاس موجود ہیں. آج بڑے زبردست دلائل دیے لطیف کھوسہ صاحب نے. لطیف کھوسہ صاحب نے جج صاحب کو کہا کہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس بات کو دیکھیں کہ جب کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، کوئی ایک ثبوت موجود نہیں ہے، تو پھر کیسے شعیب صاحب کو ان کے جسمانی ریمانڈ پر ان کے حوالے کیا جا سکتا ہے. لطیف کھوسہ صاحب نے یہ معاملہ بھی اٹھایا کہ جب ایک چیز عدالت کے سامنے آ گئی ہے کسٹوڈیل ٹارچر کی، تو یہ اس معاملے کو بھی دیکھنا چاہیے. پھر ایک تو اس میں یہ ہوا کہ جو اسپیشل پروسیکیوٹر پرائیویٹ ایک وکیل پیش ہو رہے تھے، آج ایک بار پھر ان کو تحریری جو حکم نامہ آیا ہے اس میں کہہ دیا گیا ہے
کہ وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو سکتے تھے، وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو سکتے کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے کہ سرکاری وکلا کی فوج ظفر موج عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے BCO جو ہے وہ سرکاری وکلا رکھے گئے ہیں، جب بلکہ سینکڑوں کہیں اگر آپ پورا بات کریں حکومتی مشینری کی، سینکڑوں سرکاری وکلا اگر رکھے گئے ہیں تو پھر پرائیویٹ وکیلوں کی کیا ضرورت ہے؟ آج لطیف کھوسر صاحب نے یہ اعتراض اٹھایا تھا کہ کس طرح سے آپ ایک پرائیویٹ وکیل کو اسپیشل پراسیکیوٹر کے طرف کے طور پر پیش ہونے دے رہے ہیں جب پچھلے آرڈر میں آپ خود لکھ چکے ہیں کہ وہ پیش نہیں ہو سکتے تھے۔ آج پھر انہوں نے دلائل دیے تو آپ تحریری آرڈر میں یہ لکھ دیا گیا ہے کہ وہ پیش نہیں ہو سکتے اسپیشل پراسیکیوٹر کے طور پر، جو سرکاری وکلا ہیں، جو سرکاری افسران ہیں FIA کے، اگر وہ بات کرنا چاہتے ہیں تو کریں، لیکن پرائیویٹ وکیل اس طرح سے پیش نہیں ہو سکتا۔ جہاں تک شعیب صاحب کی طبیعت کی ناسازی کا معاملہ تھا، اب اس حوالے سے جو درخواست دائر کی گئی تھی اس پر بھی فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ شعیب صاحب کو یہاں سے ڈائریکٹ جو ہے وہ پیمز ہاسپٹل بھیجنے کا حکم سنایا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ان کو پیمز ہاسپٹل لے جایا جائے اور ڈاکٹرز کے ساتھ مشاورت کے ساتھ فیصلہ کیا جائے۔ اگر ڈاکٹرز یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایڈمٹ رکھنا ہے، درجنوں کی تعداد میں صدیق وہاں پر FIA اہلکار تھے، کچھ اہلکاروں کے ہاتھ میں بہت بھاری اسلحہ بھی تھا، تو یہ کس طرح کا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے؟ ایسا لگ رہا ہے اس سے کوئی بہت بڑے کسی دہشت گرد کی پیشی ہو رہی ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں FIA اہلکار، اتنی بڑی تعداد میں بھاری اسلحہ وہاں پر نظر آ رہا ہے۔ دیکھیں، تین چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ایک، کسٹوڈیل ٹارچر جو تشدد کیا جا رہا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ کیس میں ہے ہی کچھ نہیں، انہی الزامات میں سندھ ہائی کورٹ جو ہے وہ شعیب صاحب کو بری کر چکی ہے، اور آج لطیف کھوسر صاحب نے سندھ ہائی کورٹ کا پورا فیصلہ پڑھا عدالت کے اندر کہ کیا کیا لکھا گیا ہے اس فیصلے کے اندر۔ اور تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ ہماری جو جوڈیشری ہے، ہماری جو عدلیہ ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، ان کو یہ معاملہ دیکھنا چاہیے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو ایک معاملہ دیکھنا چاہیے کہ جو کسٹوڈیل ٹارچر کی مسلسل شہر اقتدار پاکستان کا دارالحکومت، اس دارالحکومت کے FIA کے سینٹر میں اور کبھی پولیس کے تھانوں میں جس طرح کسٹوڈیل ٹارچر کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یہ انتہائی شرمناک ہے، یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن آپ کے میرے مذمت کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ آپ اور میں آواز تو اٹھا سکتے ہیں، عوام بات تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ ذمہ داری عدلیہ کی ہے، یہ ذمہ داری سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہے، یہ ذمہ داری اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہے کہ ان کی جوریڈکشن میں یہ جو پولیس ہے، یہ جو FIA ہے، جو ادارے ہیں جن کے ذریعے درندگی کروائی جا رہی ہے، حیوانیت کروائی جا رہی ہے، ان اداروں کو لگام ڈالی جائے، ان کو آئین اور قانون کے ماتحت کیا جائے، کیونکہ اس وقت پاکستان میں ہمیں جنگل کا قانون نظر آتا ہے۔ اس وقت جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جس کو گرفتار کیا جاتا ہے اس کے اعصاب کو توڑنے کے لیے ننگا کیا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے، اور نہ صرف یہ کیا جاتا ہے، آپ لاہور میں دیکھ لیں جس طرح سے تحریک انصاف کے کارکن کی تو جان لے لی گئی۔ اس سے پہلے ارشد شریف صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، اس سے پہلے شہباز گل صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، اس سے پہلے جمیل فاروقی صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، جس طرح سے فواد چودھری صاحب کو لایا جاتا تھا۔ آج یہ وکلا نے کچھ وکلا جو شعیب شیخ صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کمرہ عدالت میں موجود تھے، انہوں نے بڑا سخت میسج دیا FIA کو کہ آپ اگر یہاں سے نکلتے ہوئے شعیب شیخ صاحب پر کپڑا ڈالیں گے تو ہم ریئیکٹ کریں گے، ہم یہ چیز نہیں دیکھ سکتے کہ آپ اس طرح سے ان کو لے کر جاتے ہیں جیسے وہ دہشت گرد ہیں۔ وہ ایک پڑھے لکھے پاکستانی ہیں، وہ پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں، وہ پاکستان فرسٹ کا نعرہ لگانے والے ہیں۔ جن دہشت گردوں کو اس طرح سے کرنا، ان دہشت گردوں کے سامنے تو آپ نہیں ان کا کر پاتے، اور جو محب وطن پاکستانی ان کے ساتھ آپ دہشت گردوں جیسا سلوک کرتے ہیں۔ بڑا سٹرونگ میسج تھا ان وکلا کا، انہوں نے کہا کہ آج ہم آپ کو کپڑا نہیں ڈالنے دیں، تو اس لیے جاتے ہوئے کپڑا جو ہے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں صدیق جان، محب وطن پاکستانیوں کے ساتھ تو دہشت گردوں سلوک کیا، دہشت گردوں کے ساتھ تو بڑا اچھا سلوک کیا جاتا ہے، ان کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، لیکن ایک محب وطن پاکستانی جو اپنے ملک کے لیے کام کر رہا ہے، جو اپنی عوام کے لیے کام کر رہا ہے، ادارہ چلا رہا ہے جو کہ سب سے زیادہ آپ کو IT ایکسپورٹ دیتا رہا، پھر بول نیوز کا وہ کوچ چیئرمین ہے، تو یہ ساری صورتحال ناظرین کے سامنے ہی ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ کوچ چیئرمین بول نیوز شعیب شیخ کو پیمز ہاسپٹل پہنچا دیا گیا ہے، جہاں پر ڈاکٹرز کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اسپتال میں داخل کروایا جائے یا پھر نہیں۔ اسامہ، یہ کیسا المیہ ہے کہ یہاں پر دہشت گردوں کو پروٹوکول دیا جاتا ہے اور جو محب وطن پاکستانی ہوتے ہیں ان کو دہشت گردوں کی طرح عدالتوں میں کپڑا ڈال کر منہ پر ہتھکڑیاں لگا کر لایا جاتا ہے؟ اس سے ثابت ہو گیا کہ یہ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ جھکا جائے، یہ صرف اس لیے ہے کہ مانا جائے، جو کہا جا رہا ہے وہ کیا جائے۔ مثال کے طور پر عمران خان کی ریلی کو نہ دکھایا جائے، جو ہم کہہ رہے ہیں وہ کریں۔ اب تو ثابت ہو گیا، جب عدالت کے واضح احکامات کو نہیں مانا جا رہا، جب ان کو دوائیاں نہیں دی جا رہی، جب کالا کپڑا ڈال کے ہتھکڑیاں لگا کر پیش کیا جا رہا ہے، تو اس سے تو صاف نظر آ گیا پھر کس طرح سے جناب وکیل کس طرح کے پیش کیے جا رہے ہیں۔
उससे सब पता लग गया कि सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि जो बोल न्यूज है इसको किसी तरह से निशाना बनाना है, जो अवाम तक हक और सच और सही बात है वो ना पहुंच सके। आप देखें ना अभी तोशा खाना का आया है, क्यों शोएब शेख साहब का नाम नहीं है, क्यों बोल न्यूज के किसी का नाम नहीं है? ये वजह है सारी कि ये हुकूमतों के साथ मिल क्यों नहीं जाते। ये इसी तरह करते हैं कि तोहफे देकर, लिफाफे देकर लोगों को अपने साथ मिलाते हैं, फिर उनसे अपने काम करवाते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह किसी बोल न्यूज के आप देख लीजिए, किसी एंकर का, किसी टीम मेंबर का, शोएब शेख साहब का कोई नाम नहीं है। यही वजह, ये चूंकि शोएब शेख साहब इनके आगे झुके नहीं, इनके साथ मिले नहीं, आज यही हो रहा है कि जो लोग हुकूमत में बैठे हैं, जो लोग माफिया की तरह अदारे चला रहे हैं, उनकी नहीं मानी गई। जो तोशा खाना से मुतालिक जो लोग ट्वीट कर रहे हैं, किस तरह से FIA को हिदायत दी जा रही है कि इनके खिलाफ कार्रवाई करें, साइबर क्राइम विंग को कहा जा रहा है और बराह रास्त मरियम नवाज की जानिब से कहा जा रहा है कि इनके खिलाफ आप कार्रवाई करें। यही तो मसला है कि इदारों में जैसे ही आए, आपने देखा कि किस तरह से फौरी तौर पर इदारों में अपने लोग लगाए गए, लोगों को बदल दिया गया, और जो इनकी बात नहीं मानता, जो कहता है कि जी कानून के मुताबिक हमने चलना है। अभी डिप्टी अटॉर्नी इस्लामाबाद ने वो इस्तीफा दे दिया और सदर पाकिस्तान ने कबूल कर लिया। तो बहुत से लोग हैं जो उनके साथ नहीं चल सकते। अभी आपने नैब चेयरमैन का देख लिया, आते ही इन्होंने FIA में किस तरह तब्दीलियां की थी, किस तरह अपने केसेस में ये इन्होंने खुद को बरी करवाया था, और ये चीजें हम रिपोर्ट करते रहे, और इसी वजह से ये सवाल हम उठाते हैं, इसी वजह से आज हमारे को चेयरमैन को निशाना बना रहे हैं और उनसे गैर इंसानी शुरू किया जा रहा है, जब पता है कि वो बीमार हैं। और ये मैं आपको पर्सनल नॉलेज के हवाले से बता रहा हूँ कि उनको रोजाना की बुनियाद पर अद्वियात चाहिए होती हैं। जो किसी की तबीयत खराब हो तो जो उनके मसाइल मुसलसल होते हैं किसी के, तो उनके लिए दवाइयां चाहिए होती हैं उनको। ये जिस तरह ये डाइजेस्टिव सिस्टम के प्रॉब्लम्स हैं, तो उसकी वजह से अब उनको दवाइयां भी नहीं दी जा रही, यानी ताकि तकलीफ हो किसी शख्स को और वो जनाब टूट जाए। वो बिल्कुल, ये अजियत देने के नए नए तरीके ये अपनाए जा रहे हैं। उसामा साथ ही रहिएगा। तो इमरान साहब, जाहिर है अगर किसी को हेल्थ इश्यूज हैं और मल्टीपल हेल्थ इश्यूज हैं, एक से ज्यादा किसी को इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं, उनको दवाइयों से दूर रखना ये तो फिर बहुत शदीद जहनी अजियत और जहनी टॉर्चर करने वाली बात है कि वो बंदा मेडिकली भी अनफिट हो जाए। अदालतों को कम से कम इस बात का तो पाबंद करना चाहिए इदारों को कि आप किसी को मेडिकली टॉर्चर तो ना करें। देखिए, आप बात को समझें, उनका मुतालबा पूरा नहीं हो रहा, उनका मुतालबा पूरा नहीं हो रहा। मुतालबा पूरा होने के लिए उन्होंने गिरफ्तार किया है, गिरफ्तारी के बावजूद मुतालबा पूरा नहीं हो रहा। अब कितना अरसा बंद रख सकते हैं एक फजूल किस्म के केस के अंदर? वो बाहर तो आ जाएगा आदमी, लेकिन अंदर कितना दबाव डाल सकते हैं, ये भी बड़े सवालात हैं। ये नहीं कोई दहशतगर्द थोड़ी है जिसके चेहरे के ऊपर आप कपड़ा डाल के लेकर आएंगे, यानी ये कितनी बड़ी ज्यादती है। वो जिसने अपने घर के अंदर निजी जेल बनाई हुई थी, वो जो वी के निशान बनाकर आ रहा था, जिसको हथकड़ी डालने से पुलिस डरती है, उसके जुर्म बड़े हैं, या एक ऐसा आदमी जिसके जुर्म का अभी तक समझ ही नहीं आ रही कि इसका जुर्म क्या है? तो बात यह है कि एक्चुअली कोई बात मनवाना चाह रहा है, वो बात मानी नहीं जा रही। और मैं पाकिस्तान के मीडिया की जहानत पे और मीडिया की गैरत पे हैरान हूं कि कल तक मुझे अपने कुछ सहाफी दोस्त ऐसा लगता था कि इस प्रोग्राम के बाद इनको हार्ट अटैक आ जाएगा, इतना इनके दिल में दर्द है पाकिस्तान के तोशा खाना को लेकर। यानी मुझे ऐसा लगता था उनकी शक्लें देखकर और उनके चेहरे बिगड़े हुए देखकर, गुस्से में मुझे ऐसा लगता था ये अपनी नस काट लेंगे ब्लेड से। अच्छा। इस तरह मुझे महसूस होता था। उनके नाम तोशा खाना में निकल आए सारों के। वैसे कैसी इस मुल्क के अंदर बेशर्मी है, और मैं इसको इससे ज्यादा और क्या कहूं कि उम्रें इनकी देखो, शक्लें इनकी देखो, हरकतें और आवाजें इनकी सुनो, बातें इनकी सुनो, और इनके जो इन्होंने यहाँ पे बैठ बैठ के फतवे जारी किए हुए हैं वो इनके सुनो, और फिर उसके बाद इनका रिकॉर्ड चेक करो। रिकॉर्ड के अंदर सबका नाम आ रहा है। तोशा खाना के अंदर से कोई घड़ी लेके जा रहा है, कोई पेन लेके जा रहा है, कोई कफलिंग लेके जा रहा है, कोई और सामान लेके जा रहा है। वो देखो उसको, वो चिट्टा चाटा वो उसके अंदर चादरों के अंदर बेड शीट्स के अंदर लपेट के और वो ले गया, वो शो पीस लेकर चला गया। हद हो गई वैसे इन लोगों की बेशर्मी की। और ये लोग चाहते हैं कि ये खबरें ना दें हम। भाई क्यों ना दे खबरें? आप पाइनएप्पल का डब्बा ना छोड़ें, आप जो है वो साबुन ना छोड़ें, आप परफ्यूम ना छोड़ें, और हम खबर भी ना दें। यानी मुल्क को आपने निचोड़ के चूस के रख दिया, आपने बेड़ा गर्क कर दिया अच्छे खासे मुल्क का। पिछले 11 महीनों में आपने इकोनॉमी का वो बेड़ा गर्क किया है, हमें ये बताने के बाद कि नई हुकूमत आने के बाद इकोनॉमी ठीक हो जाएगी। हमने पूरा बंदोबस्त करके रखा हुआ है, बेड़ा गर्क इकोनॉमी का कर दिया है। आज जितने इकोनॉमिस्ट हैं वो सर पकड़ के बैठे हुए हैं, जितने भी आपके बिजनेस कम्युनिटी के लोग हैं वो सर पकड़ के बैठे हुए हैं। ताजिर अलग इस हुकूमत को रोना रो रहे हैं, किसान अलग परेशान है, आम आदमी के लिए जिंदगी गुजारना मुश्किल हो गई है। महंगाई 2 से 3 गुना हो चुकी है, यानी 42-43% पे कभी महंगाई किसी ने सोची थी? 50 साल के बदतरीन रिकॉर्ड तोड़ दिए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने, ये टोला पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत करके। अब हम ये खबर देते हैं तो वो जाके बंद कर देते हैं।
یہ خبر دیتے ہیں تو ہتھکڑیاں ڈال دیتے ہیں, یہ خبر دیتے ہیں تو کہتے ہیں دوائیاں نہیں کھانے دیں گے, یہ خبر دیتے ہیں تو کہتے ہیں بیمار ہو تو بیمار رہو بھائی, ہم آپ کو نہیں کوئی اسپتال کے اندر چیک اپ کروانے کی اجازت بھی نہیں دیں گے. یہ تو عدالت کی مہربانی, ہمیں عدالت سے امید ہوتی ہے کہ جیسا بھی ملتا ہے ہمیں عدالت سے انصاف. ظاہر ہے کہ عمران صاحب خبر تو دینی ہے, تو ڈاکٹر فضا یہ خبر تو جب تحریک انصاف کی حکومت رہی 4.25 سال, اس وقت بھی بول اسی طرح دیا کرتا تھا, اس وقت بھی اصلاحی تنقید کی جاتی تھی, چاہے وہ کوئی معاشی خبر ہو, چاہے وہ کوئی سیاسی فیصلہ ایسا ہو جو کہ غلط لیا گیا ہو, جس کا اثر عوام پر غلط پڑ رہا ہو, تو اس وقت بھی بول اس طرح کے ایشوز ہائی لائٹ کرتا رہا. لیکن یہ حکومت تو کچھ ماننے کو تیار نہیں ہے اس طرح کی انتقامی کارروائیاں. اچھا, اس حکومت کو بڑی تکلیف ہوتی تھی کہ عمران خان نے جو وعدے کیے ہیں وفا نہیں کیے ہیں, عمران خان نے گھروں کے وعدے کیے وہ نہیں دیے, عمران خان نے نوکریوں کے وعدے کیے, عمران خان نے وہ پورے نہیں کیے, پیٹرول تھوڑا سا اوپر جاتا تھا یا یہ واویلا مچا دیتے تھے, اور اس کے بعد جب ان کا دور آیا مہنگائی مکانے کے لیے آئے, مہنگائی تو نہیں مکا رہے افسوس کے ساتھ, کیونکہ غریبوں کو نہیں مکا دیں. جو لوگ 2 وقت کی روٹی کھا لیتے تھے بڑے عزت کے ساتھ, اب وہ 2 وقت کی روٹی بھی ان کو نہیں مل رہی ہے. اس وقت مڈل کلاس طبقہ پس رہا ہے. ایک ہوتا ہے نا غریب طبقہ, اس ٹائم پہ جو مڈل کلاس طبقہ ہے جو تھوڑے سے بچوں کو تھوڑے سے برانڈڈ کپڑے بھی پہنا دیتے تھے, گوشت بھی ان کے گھر میں پک جاتا تھا, فروٹ بھی آ جاتا تھا, اس ٹائم پہ وہ طبقہ پس رہا ہے. اچھا, نوکری کی بات کر رہے تھے, یہ لوگ آئے تھے ایک دن, بڑی نوکریاں نہیں ملی, لوگوں کی غربت پریشانی, عمران خان کے وعدے وفا نہیں ہوئے. اب آ کر خود ان کا کیا وتیرہ ہے, عمران ریاض کو نکال دو, صدیق جان کو نکال دو, سمی ابراہیم کو نکال دو. یعنی آپ تو آئے تھے عوام کی تکلیف میں کہ عمران خان کو عوام کا درد نہیں ہے, تو آپ لوگوں کو بے روزگار کرنے پہ چل پڑے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ سے اختلاف کرتے ہیں, یا ان کا موقف آپ کو پسند نہیں, فلاں کی شکل آپ کو پسند نہیں, کہ فلاں پہ تنقید کر رہا ہے, آپ سے سوال اٹھا رہا ہے, آپ سے جواب مانگ رہا ہے. اچھا, دوسرا مجھے بتا دیجئے گا, ابھی عمران بڑی اچھی بات کر رہے تھے, پھر کیا کیا جائے. اب مجھے بتائیں کہ صدیق سن رہے ہیں, اسامہ سن رہے ہیں, ارباب آپ, عمران آپ, تمام ناظرین, چینل کیوں بنایا جاتا ہے, صحافی کیوں بنتے ہیں ہم؟ تاکہ ہم سوال پوچھیں. ہم عوام کے درمیان اور اعلیٰ عواموں میں جو بیٹھے ہوئے یہ لوگ ہیں, ان کے درمیان میڈییٹر کا کردار ادا کرتے ہیں صحافی. ہم سوال پوچھتے ہیں, ہم تنقید کرتے ہیں, ہم جواب مانگتے ہیں. اگر ہم نے یہ سب نہیں کرنا تو پھر ہمیں یہ بتا دیں کہ پھر ہم نے کرنا کیوں ہے. چاہے جتنے بچے آگے صحافت میں آنا چاہتے ہیں, جن کے رول ماڈلز ہیں, کسی کے رول ماڈل عمران ریاض ہوں گے, کسی کے صدیق جان ہوں گے, کسی کو اسامہ غازی ہوں گے, کسی کے ارباب ہوں گے, تو پھر وہ بتا دیں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. کیا وہ بچے صحافت یہ سوچ کر کریں کہ نہ سوال پوچھنے کی اجازت ہے, نہ جواب مانگنا ہے, ان کی منشا کے مطابق بات کی جائے گی, ان کی مرضی کے مطابق بات کی جائے گی, تو پھر ٹھیک ہے, بڑے مزے ہیں پھر تو. لیکن اگر ان سے ایسا سوال پوچھ لیا جائے گا جس کا ان کے پاس جواب نہیں, اس پہ آئیں بائیں شائیں کرنا شروع کر دیں گے, تو پھر آپ نے صحافت کر کے کرنی کیا ہے. ہر عہدے کا, ہر کرسی کے لیے آپ ایک اوتھ لیتے ہیں, حلف لیا جاتا ہے, جیسے پرائم منسٹر کے عہدے کے لیے بھی حلف لیا جاتا ہے. صحافی کا پہلا حلف یہی ہوتا ہے کہ ہم حق سچ کی بات پہنچائیں گے, بڑی ایمانداری کے ساتھ پہنچائیں گے. میں نے ابھی پچھلے گھنٹے میں بات کی ارباب کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہماری کسی سے ذاتی رنجش ہو جاتی ہے. ہمارے پروگرام میں بہت سے لوگ ایسے آتے ہیں جن سے ہمیں کوئی ذاتی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے, تب صحافی کی ایمانداری کا امتحان شروع ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر فضا ساتھ رہیے گا, عابد زبیری صاحب جوائن کیا ہے, کچھ اس معاملے پر بات کر لیتے ہیں. عابد صاحب بہت شکریہ بول نیوز کی ٹرانسمیشن کے لیے, آپ نے وقت نکالا. آج کی سماعت کی ساری تفصیلات آپ کے علم میں ہوں گی. اب شعیب صاحب کو ہاسپٹل لے کر جایا گیا ہے, انہیں میڈیسن سے دور رکھا جا رہا ہے. پچھلے 3 دنوں میں ڈاکٹرز نے ان کو چیک کر کے کہا کہ آپ کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کی ضرورت ہے, نہیں ہونے دیا گیا. کیا کہیں گے اس FIA کے رویے پر اور آج کی پوری سماعت پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو کہہ رہا ہوں یہ ساری جو ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے غیر قانونی ہے, اور حیرانگی اس بات کی ہے کہ میجسٹریٹ صاحب دیکھ ہی نہیں رہے کہ کیس کیا ہے. ان کے باقی کورٹوں سے ان کو ریلیف مل گیا ہے اور قانون کے حساب سے, اور اگر ان کی طبیعت صحیح ہے ان کو رکھنا. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا ان کو فزیکل ریمانڈ کیوں دیا جا رہا ہے بار بار, اس کی کیا وجہ ہے؟ میں نے آرڈر نہیں دیکھے میجسٹریٹ صاحب کے, لیکن کلیئر تھا جب میں وہاں موجود تھا ابھی 3 دن پہلے, تو ان کے پاس کوئی ایسا ثبوت نہیں تھا یا کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس سے وہ ان کو کنیکٹ کر سکے اس پہ جو ان پہ ایلیگیشن ہے اس FIR میں. اتنا پرانا کیس ہے, اس میں جن کے سامنے الیجڈلی ان جج صاحب نے ایڈمٹ کیا تھا کہ جی انہوں نے رشوت کی بات کی تھی یا کیا, ان کے ادھر اسٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ نہیں ہوئے, تو کوئی چیز دی نہیں گئی ہے. اور یہ جسمانی ریمانڈ ان کا بار بار دیا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ, میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو آپ کا چینل کا جو ایک پالیسی ہے دلیا کے ساتھ کھڑا ہونا اور سچ کو حق سچ کی بات کرنا, اس کی سزا شعیب شیخ صاحب کو دی جا رہی ہے. جی تو عابد صاحب یہ جو فزیکل ریمانڈ ہوتا ہے یہ کس بنیاد پر دیا جاتا ہے؟ پہلے یہ غیر قانونی طریقے سے, فزیکل ریمانڈ کی بیسک بنیاد یہ ہوتی ہے کہ جی پولیس کو انویسٹیگیشن کے لیے آدمی کی ضرورت ہے. یہاں کوئی ریکوری تھوڑی ہو رہی ہے, کوئی ریکوری تو ہے ہی نہیں جس کے لیے ضرورت ہے ان کی.
फिजिकल रिमांड बिल्कुल फिजिकल रिमांड का केस नहीं बनता। तो अभी इनके वकीलों को सोचना चाहिए कि इसको किस तरह से करें कि इस तरह से वो करा जा रहा है, ये बिल्कुल नाइंसाफी और आई थिंक नॉट इन अकॉर्डिंग विद लॉ ये ऑर्डर पास हो रहे हैं। अच्छा आबिद साहब डॉक्टर फिजा आपसे सवाल करेंगी, जरा वो आपसे सवाल करना चाहेंगे। जी फिजा। अच्छा जुबैरी साहब, जी आबिद जुबैरी साहब, ये जो कहा जा रहा है कि जी हुक्म तो दे दिया है क्योंकि मेडिकल उन्होंने मेडिसिन भी चाहिए थी, वो बीमार भी थे और उनको मेडिसिन नहीं दी जा रही थी, लेकिन कहा जा रहा है जो अस्पताल इंतजामिया वो फैसला करेगी उनको हॉस्पिटल में रखना है या नहीं रखना है। एक मेरा सवाल है कि अगर अस्पताल इंतजामिया में भी किसी को हमारी रिपोर्टिंग पसंद नहीं आती या जो बात हम करते हैं उस बात से उनको भी कोई गिले शिकवे हैं, उनको लगता है कि हम शायद उनके उधर भी कोई ऐसे लोग बैठे हों, तो फिर इसका मतलब है फैसला इस राय के मुताबिक किया जाएगा कि उनको रखना या नहीं रखना? देखिए ये तो डॉक्टर्स की सवाबदीद होती है कि उनको रखा जाए नहीं रखा जाए, लेकिन मैं तो बेसिक ऑर्डर की बात कर रहा हूँ कि ये केस बनता ही नहीं, ये पूरा केस ही मैंने जो केस इन पे बनाया गया है वो ही इन अकॉर्डिंग टू लॉ नहीं है, बिल्कुल वो केस जाली बनाया है FIA ने इनके खिलाफ। जो मजिस्ट्रेट साहब को ये देखना चाहिए था, अगर उनको नहीं फिजिकल रिमांड का तो केस ही नहीं बनता, कौन सी रिकवरी शुएब शेख साहब से उनको करनी है, किस लिए उनकी फिजिकल कस्टडी की उनको जरूरत है, इसमें क्या इन्वेस्टिगेशन उनको जो जज साहब जिन पे इल्जाम है उनको किया जो। और जुबैरी साहब ये जो कपड़ा बांधकर कपड़ा पहनाकर चेहरे पर लाया जा रहा है वो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है, वो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, वो पाकिस्तान के लिए काम करते हैं, 18 19 घंटे वो काम करते हैं, रोजगार के मौके उन्होंने फराम किए बहुत से लोगों को, जितने एम्प्लॉयज यहाँ पे काम कर, एक मिडिल क्लास घराने से उनका ताल्लुक है, उन्होंने मेहनत करके अपने बलबूते पर अपनी पोजीशन बनाई, वो काम हासिल किया, किसी वडेरे के बेटे नहीं है, किसी जागीरदार के बेटे नहीं, किसी सियासतदान के बेटे नहीं कि प्लेट में उनको कोई ओहदा मिला है। उनके साथ ये सलूक जो किया जा रहा है क्या वो कुलभूषण है, क्या वो कोई अभिनंदन है? इस तरह का सलूक करके पैगाम क्या दिया जा रहा है? नहीं, लेकिन बिल्कुल मैं सही कह रहा हूँ, उनके वालिद साहब हमारे साथ वकील थे, बड़े अच्छे वकील थे, मरहूम बशीर शेख साहब, बड़े अच्छे ये लोग हैं। इनके साथ जो भी इन पे देखिए वो केस बना के वो जाली डिग्रीज का, वो भी अभी 3 दिन पहले मैं उस केस में वकील था, वो अल्लाह के वजह से हाई कोर्ट ने 8 साल के बाद वो FIR जो थी वो भी खत्म हो गई, उनको एक्विट कर दिया गया उसके जिस दिन हम लोग हाई कोर्ट में पेश होने के लिए इस्लामाबाद आ रहे थे उनको जहाज से अरेस्ट कर लिया गया, एक केस में जो 2016 का इशू था, और उस केस में भी अपील में वो जजमेंट सस्पेंड हुई हुई है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की, और ये पेशी के लिए आ रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होने के लिए ऑनरेबल चीफ जस्टिस के कोर्ट में। तो ये सारी चीजें मद्देनजर रखते हुए मैं समझता हूँ ये नाइंसाफी की हद हो गई है। सही। और आबिद साहब अभी सिंध हाई कोर्ट का जो फैसला है वो भी सबके सामने है, वो हाई कोर्ट है, वहां से बाइज्जत बरी किया गया है शुएब साहब को, केस वहां पर खत्म हो गया, लेकिन ये लोअर कोर्ट्स के जो जिस तरह से फैसले सामने आ रहे हैं रिमांड पर रिमांड, फिर इस पर भी अगर आप एक लीगल ओपिनियन दें अपना। मेरे व्यू है कि ये फिजिकल रिमांड का केस बनता ही नहीं है, लेकिन क्यों एक जज साहब ने ऑर्डर किया, मैं समझता हूँ इसको चैलेंज होना चाहिए, नहीं होता तो फिर इसके कम से कम इसके ऊपर मैं समझता हूँ ये जो FIR की कॉशमेंट के लिए कुछ की तरफ जाना चाहिए। क्या FIR दर्ज है ये, बिल्कुल ये किस तरह की, वो भी 7-8 साल इंक्वायरी क्या हुई है, वो आदमी जो आयो आया था वो तो जवाब ही नहीं दे सकता था, मैजिस्ट्रेट का मैं कोर्ट में मौजूद था, उनसे पूछा जा रहा था आपने स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिए 161 के वगैरह के, नहीं अभी तो मैंने किया जी, हमने रजिस्ट्रार के कर लिए, एडिशनल रजिस्ट्रार कर लिए। जिन जजों के सामने अलेजिडली उन जज साहब ने कन्फेशन किया था उनके तो स्टेटमेंट भी नहीं हुए, और फिर ये FIR दर्ज हो गई। अभी सब जो कुछ चाहिए था FIA को, आज तो शुएब साहब ने खुद भी गुफ्तगू की ना अदालत में इजाजत लेकर, जो कुछ FIA को चाहिए था वो तो 4-5 साल पहले ही ले चुके हैं ये, फिर तो जाहिर कुछ बरामद करने की, रिकवर करने की कोई गुंजाइश ही नहीं रह जाती। ये बिल्कुल मैं समझता हूँ ये नाइंसाफी हो रही है, और इसको आला अदलिया को इसको बिल्कुल देखना चाहिए कि किस तरह से एक आदमी, और ये सिर्फ और सिर्फ आपको आपकी चैनल के क्योंकि मालिक हैं और जो एक चैनल एक पॉलिसी लेके चल रहा है, मैं समझता हूँ ये उसकी आजकल जो हालात हैं, रूल ऑफ लॉ की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं हर तरफ, ये उसी का एक तसलसल है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आबिद जुबैरी साहब बार हमारे साथ मौजूद थे और इजहार ख्याल कर रहे थे, उन्होंने कहा कि नाइंसाफी हो रही है, इंसाफ पर मबनी फैसले नहीं हो रहे, और ये इस वक्त आप मनाजिर देख रहे हैं पिम्स अस्पताल के, शुएब शेख साहब को यहाँ पर पहुँचा दिया गया है, और कुछ ही देर पहले अदालत से रवाना हुए थे और अब पिम्स अस्पताल यहाँ पर पहुंचे हैं, मुआयना इस वक्त उनका किया जा रहा है। आमना अली बोल न्यूज़ की नुमाइंदा इस वक्त पिम्स अस्पताल में मौजूद है, उनसे वहाँ की सूरत हाल जानते हैं। आमना बताइएगा, इस वक्त शुएब साहब का चेकअप चल रहा है, डॉक्टर्स देख रहे हैं उनको? जी बिल्कुल, 2 रुकनी मेडिकल टीम जो है शुएब शेख साहब का इस वक्त जो है मेडिकल चेकअप करने पहुंच गई है, और आपको बताएं कि जो जराए हैं उनकी जानब से बताया जा रहा है कि उनका ब्लड प्रेशर, CP, LFT, एक्सरे, कोविड का जो है वो भी टेस्ट किया जाएगा। इसके साथ साथ इस वक्त जो उनका तिब्बी मुआयना है वो जारी है, और 2 रुकनी जो मेडिकल बोर्ड है वो उनका मुआयना कर रहा है। इसके हवाले से तमाम तरह जो टेस्ट हैं उनको जो डिपार्टमेंट में ले जाया गया है, और उनकी जो तमाम तरह जो रिपोर्ट्स होंगी उसके बाद जो टीम है FIA की वो इस पर हतमी उनका फैसला होगा, डॉक्टर्स के साथ कंसल्टेशन के बाद
कि आगे उनका क्या मूव होगा। जी रामना, इस 2 रुकनी बोर्ड में डॉक्टर्स कौन कौन से शामिल हैं, क्या उनके नाम सामने आ सके, और जब ये तमाम टेस्ट की रिपोर्ट सामने आ जाएंगी फिर ये डिसाइड होगा कि शोएब साहब को एडमिट करना है हॉस्पिटल में या नहीं? जी बिल्कुल, देखिए जो 2 रुकनी बोर्ड है उसमें जो डायरेक्टर हैं डॉक्टर साइमा, जो जराए हैं उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि डॉक्टर साइमा, और इसके अलावा जो डॉक्टर हैं डॉक्टर आसिम की, जो उनकी जानिब से ये बताया जा रहा है जराए की जानिब से कि डॉक्टर आसिम इस बोर्ड का हिस्सा है, लेकिन ताहाल इस हवाले से अभी डॉक्टर्स के हवाले से कंफर्मेशन नहीं की जा सकती। तो हम ना ये बताएं कि ये 2 रुकनी जो मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया है, जिसमें आप डॉक्टर्स के नाम भी बता रही हैं, ये कौन कौन से टेस्ट इसमें किए जाएंगे? ये मेडिकल बोर्ड जो मुआयना करेगा वो किस तरीके से करेगा? मेडिकल बोर्ड जो है ये ब्लड प्रेशर, टीपी, LFT, एक्सरे और इस समय जो कोविड टेस्ट जो है किया जाएगा, और तमाम तरह टेस्ट करने के बाद जो फाइंडिंग्स आएंगी रिपोर्ट में, जो एक मेडिकल रिपोर्ट तैयार की जाएगी, उसके बाद जो कंसल्टेशन की जाएगी डॉक्टर्स के साथ, और फिर ये डिसाइड किया जाएगा कि इनको यहाँ पर पिम्स में ही स्टे करना है या फिर यहाँ से ले जाया जाएगा। जी और हमने अभी तो ज़ाहिर कि टीम पहुंची है, अभी ये मुआयना शुरू नहीं हुआ, टेस्ट का आगाज नहीं हुआ, ये कितना वक्त लगेगा? अच्छा, टेस्ट का आगाज हो गया तो अब रिपोर्ट्स आने में ज़ाहिर चंद घंटे दरकार होंगे, क्योंकि कुछ टेस्ट ऐसे होते हैं जो कि काफी देर लगती है। क्योंकि अभी ये जो है मेडिकल चेकअप स्टार्ट हुआ है, तो रिपोर्ट्स आने में भी टाइम जो है लगेगा, और तब तक जो है टीम्स भी यहाँ पर मौजूद है। ठीक है आमना अली, बहुत शुक्रिया। पिम्स हॉस्पिटल से हमें आप तमाम तर सूरत हाल बता रही हैं, जिसमें 2 रुकनी मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया है, तमाम टेस्ट किए जाएंगे और उसके बाद फिर मुशावरत की जाएगी अस्पताल में दाखिल करने के हवाले से। उसामा गाजी हमारे साथ हैं। उसामा, जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं कि तमाम तर कवानीन की खिलाफ वर्जी की गई, अदालती जो अहकामात थे उनकी धज्जियाँ उड़ाई गई, ना सिर्फ कपड़ा डालकर मुँह पर लाया गया, हथकड़ियाँ लगाई गई, टेस्ट नहीं किए गए, ना लेकर आने से पहले ना ले जाने के बाद, और अब ना अद्वियात दी गई। तो अब ये सारी सूरत हाल है, और शोएब साहब बीमार हैं, उनको अद्वियात भी दी जानी चाहिए थी। अब उन्होंने दरख्वास्त दी, उनके वकील ने, तो उनको अस्पताल लेके जाया गया है। देखिए, इस वक्त मुल्क में सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ पर कोई काम आइन और कानून के मुताबिक तो हो नहीं रहा। अगर हम हुकूमत और सियासत की बात करें तो आप देख रहे हैं कि किस तरह से इस वक्त इलेक्शन से फरार का रास्ता है, और बिल्कुल उसी तरह आप देखें कि जब आपने सोच लिया कि एक शख्स के खिलाफ आपने केस बनाना है, क्या आपको लगता है कि जनाब हुकूमत में बैठे जो लोग हैं उनकी बात नहीं मानी जा रही, तो अब फिर टास्क दिया जाता है बाकायदा कि आपने अब इसके खिलाफ केस बनाना है, ढूंढा जाए, और फिर पता क्या चलता है जी 8-9 साल पुराना केस है, उसमें इनको एक नई FIR दर्ज करके इसमें इनको गिरफ्तार करते हैं। तो ये कैसा रहेगा? कहते हैं शाबाश, बहुत अच्छे। अगरचे सिंध हाई कोर्ट में उस केस से बरी हो जाते हैं, यानी एक तरफ जैसी FIR कटती है, दूसरी तरफ वहां से बरीयत का फैसला आ जाता है, और वहां पर यह साबित होता है कि कोई इनके पास कोई सबूत नहीं था, कोई केस ही नहीं बनता था। और खुद इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर जो है, जिसकी जिम्मेदारी थी, उससे जब सवाल किया जाता है अदालत में कि आप ये फिर 7-8 साल क्या करते रहे, क्यों इस खानदान को या इस शख्स को जिसने पाकिस्तान के लिए इतनी कुर्बानियां दी, इतना काम किया है, तो उसको तंग क्यों किया, 18 महीने जेल क्यों रखा? तो जवाब ये होता है कि उस वक्त हमें समझ नहीं थी जी, हमें पता नहीं था ये केस बनता है नहीं बनता, हमें तो इस चीज का पता ही नहीं था कि ऑनलाइन क्या मामला है क्या नहीं है। तो आप अंदाजा लगाइए। और अब 3 दिन का जिस्मानी रिमांड, और उसके बाद आपने सुन लिया पाकिस्तान के टॉप के जो वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं आबिद जुबैरी साहब, वो क्या बात कर रहे हैं कि कैसे हो सकता है, किस तरह से जिस्मानी रिमांड मजीद बनता है, उनसे क्या चीज हासिल करनी है, बरामदगी क्या करनी है, किया क्या है उन्होंने, केस क्या है, कि उनको पहले क्यों नहीं हॉस्पिटल ले जाया गया जब पहले ही पता था उनकी तबीयत ठीक नहीं है, ये कपड़ा डालकर पेश करना, ये हथकड़ी लगाना। एक पॉइंट यहाँ पर है कि अगर ये इस तरह दबाव डालकर जाली केसेस बनवाए जा सकते हैं, ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा सकते हैं, तो फिर जाली मेडिकल रिपोर्ट्स भी तो बनवाई जा सकती हैं फिर टेस्ट की। यहाँ तो सब कुछ होता है। अगर जो साहिब इक़्तिदार हो, अगर आप उसके खिलाफ होंगे या आप उसकी बात नहीं मान रहे होंगे, तो फिर सब कुछ, इसीलिए तो इक़्तिदार में आते हैं और अपने केसेस खत्म करवा लेते हैं। ये काम शोएब शेख ने नहीं किया, इक़्तिदार वालों के साथ कभी मिले नहीं, कभी झुके नहीं, वरना अगर आप खुद यहाँ पर 1100 अरब रुपए की करप्शन के केसेस खत्म हो सकते हैं, यहाँ पर मॉडल टाउन साने के केसेस को इधर उधर किया जा सकता है, तो वो केस जो बनते ही नहीं, आप सोचिए जरा, जो केस बनते हैं, जो 8-9 साल चलने के बाद अगर हाई कोर्ट ये फैसला सुना रही है और इन्वेस्टिगेटिव जनरल वहाँ जो ऑफिसर है वो ये कह रहा है कि ये केस नहीं है और वहां से खत्म होता है, तो सोचिए जाली केस, झूठे केस ऐसा ही है। उसामा, ये अलमिया है ना, देखें यहाँ पर बड़ी बड़ी करप्शन के केसेस बंद हो जाते हैं,
قاتل آزاد گھوم رہے ہوتے ہیں، معصوم لوگوں کو سزائیں مل رہی ہوتی ہیں، پھر شعیب صاحب جیسے ہزاروں ایسے محب وطن پاکستانی جو اپنے ملک کے لیے کام کر رہے ہیں، جو سچ اور حق کا ساتھ دے رہے ہیں، ان کو ایسے ہی کپڑا ڈال کے ہتھکڑیاں لگا کے اور دہشت گردوں کی طرح عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے، نہ انہیں کوئی پروٹوکول دیا جاتا ہے، نہ ان کا یہ احساس ہوتا ہے کہ ان کو ادویات دینی ہے، ان کا میڈیکل کرانا ہے۔ فضا، آج بھی جب وکلا نے درخواست دی ہے تو ان کا اب میڈیکل بورڈ تشکیل ہوا ہے، اب ٹیسٹ ہوں گے اور اس کے بعد پھر وہ میڈیکل بورڈ طے کرے گا کہ شعیب صاحب کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا جائے یا نہیں کروایا جائے۔ اسی سے ریلیٹڈ ایک سوال ابھی ارباب نے اسامہ سے پوچھا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے، تو انہوں نے کہا ہاں یہاں بڑے کچھ بھی کروا سکتے ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ جو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے گا، اس بات کی کیا گارنٹی کہ انہیں ہماری رپورٹنگ پسند ہوگی؟ جو ہم کانٹینٹ لے کر چلتے ہیں، حقائق پہ مبنی، حق سچ پر مبنی ہم بات کرتے ہیں، جھوٹ کا چورن، جھوٹ کا منجن، جھوٹ کا پروپیگنڈا نہیں بیچتے ہیں، کسی کے آگے جھکتے نہیں ہیں، جو بات جس طرح ہوتی ہے ایز اٹ از، تمام لوگ اپنے پروگرامز میں، نیوز بلیٹنز میں، ہمارا ٹکر تک وہ چلتا ہے، ہم خبر وہی رپورٹ کرتے ہیں بڑی اوتھینٹسٹی کے ساتھ جو ایز اٹ از ہوتی ہے، اس کو ہم چینج نہیں کرتے ہیں کسی کی منشا پر، کسی کی مرضی پر، کسی کال پر، کسی کی انسٹرکشن پر، کسی کے آرڈر پر۔ تو اب اللہ کرے کہ وہ جو میڈیکل بورڈ میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو ہماری ٹیم کی، ہماری جو رپورٹنگ ہے وہ پسند آتی ہو، اگر ان کو بھی پسند نہ آتی ہو تو پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور یہ ہو رہا ہے نا، دیکھیں فضا، ہو رہا ہے، پسند کیسے آئے گا؟ کیونکہ ہم ان کی مرضی کی، ان کی منشا کی بات نہیں کرتے، ان کی مرضی کا کانٹینٹ نہیں رکھتے، ان کی مرضی کے اینکرز نہیں رکھتے، ان کی مرضی کا بیانیہ نہیں بیچتے، عوام کو حق اور سچ بتاتے ہیں۔ ہم یہ بتاتے ہیں کہ بھائی اتنی مہنگائی ہے، لوگوں کے ساتھ کتنا برا ہو رہا ہے، ان کی مرضی پر، ان کے آرڈر پر اپنے اینکرز کو جاب سے نہیں نکالتے، بے روزگار نہیں کرتے۔ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے۔ شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ شعیب صاحب، پہلے یہ ہوا کہ بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ شعیب شیخ صاحب تمام لوگوں کے لیے ایک انسپریشن ہے، تمام میڈیا مالکان کے لیے انسپریشن ہے، تمام کمپنی اونرز کے لیے انسپریشن ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے سٹینڈ کیسے لیا جاتا ہے۔ سمجھیں نا اس بات کو فضا، اگر سمجھیں تو بات تب ہوتی ہے۔ آپ بالکل درست فرما رہی ہیں۔ اچھا شعیب شاہین صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ یہ 3 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہوا، پھر ایکسٹینڈ کر دیا گیا، یعنی کہ 2 روز کا جسمانی ریمانڈ اور دے دیا گیا۔ سر ذرا قانونی طور پر فرمائیے گا کہ جب ایف آئی اے کچھ بھی نہیں نکال پائی، کو جو بھی کچھ انہوں نے برآمد کرانا تھا کچھ نہیں کر پائی 3 روز میں، تو یہ 2 روز کا جسمانی ریمانڈ کی کیا معاملہ ہوتا ہے؟ دیکھیں، برآمدگی ان سے تو ہونی نہیں ہے۔ اگر بھائی برآمدگی کرنی ہے تو پھر وہ جس کو یہ الزام ہے کہ جس نے رشوت لی ہے اور جس سے لی ہے، کیونکہ نہ یہ تو دونوں نہ رشوت دینے میں شامل ہیں نہ رشوت لینے میں شامل ہیں، ان کے بارے میں تو یہ کہا گیا ہے نا کہ یہ بینیفیشری ہو سکتا ہے، اس سے تو نہ ریکوری لینی ہے، اس کے خلاف نہ کوئی ڈائریکٹ ایویڈنس ہے، اس کے خلاف نہ کسی چیز کی کوئی پروسیڈنگز ہے، اور انکوائری جو 6 سال پہلے 2018 میں شروع ہوئی تھی وہ کنکلوڈ ہو گئی، فائنلائز ہو گئی، ان کے خلاف کوئی ایویڈنس ثابت نہیں ہو سکی۔ تو آج ان حالات میں ان کے خلاف پرچہ دینا یہ سوائے بدنیتی کے کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ فاشسٹ حکومت جب سے آئی ہے برسر اقتدار، یہ ریاستی اداروں کو استعمال کر کے بے گناہ شہریوں کے اوپر ظلم و تشدد کرنے کے علاوہ ان کا اور کوئی کام ہے نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے پہلے کیا کیا، دیکھیں آپ کے تمام اینکر پرسن کے ساتھ جو تشدد، جو ظلم و زیادتی روا رکھی، جمیل فاروقی کا کیس اٹھائیں، عمران ریاض کا کیس دیکھ لیں، سمیع ابراہیم کا دیکھ لیں، ارشد شریف کا دیکھ لیں، یہ ساری چیزوں میں جب ناکام ہو گئے تو انہوں نے بول کو کئی دفعہ بند کیا، اور بلکہ ابھی بھی جب وہ حق سچ کی بات کرنا اور کوئی ایسا ایونٹ دکھانا چاہتا ہے تو اس کو یا کچھ شہروں میں بند کر دیا جاتا ہے یا پرماننٹلی کچھ عرصے کے لیے، کچھ پیریڈ کے لیے بند کر دیا جاتا ہے، پھر عدالتوں کی انٹرونشن سے یہ کھلا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس آپشن کوئی ہے نہیں ہے، ان کو نظر آ رہا ہے، لیکن افسوس عدالتوں سے ہوتا ہے۔ عدالتوں کو چاہیے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی ان چیزوں کو دیکھیں، انڈیپینڈنٹلی کیسز کریں۔ ریمانڈ کا پہلا اصول ہے کہ جب تک، کیونکہ کسی شخص کی جو لائف اینڈ لبرٹی ہے اس کو ڈپرائیو نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ کوئی اسٹرانگ ریزنز نہ ہوں۔ کوئی اسٹرانگ ریزنز ہونے کے لیے ان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ کیوں کسی کی کسٹڈی چاہیے، کیوں کسی کی لبرٹی کو یا کسی کی آزادی کو ہم سلب کر رہے ہیں۔ تو وہ تو ظاہر نظر آ رہا ہے، کیونکہ بول نے حق سچ کا ساتھ دیا، کھڑا ہو گیا، وہ جھکا نہیں۔ شعیب صاحب، ریمانڈ سے بھی پہلے جو گرفتاری ہے
شعیب شیخ صاحب تو خود پیش ہونے جا رہے تھے, وہ تو عدالتوں کا قانون کا احترام کرتے ہیں, تو ایسی جلدی کیا تھی کہ اس طرح سے گرفتاری کی گئی اور پھر یہ ریمانڈ پر ریمانڈ اب لیے جا رہا ہے؟ تو ریمانڈ تو اپنی جگہ, گرفتاری بھی تو بالکل ایک غیر قانونی طریقے سے کی گئی. دیکھیں گرفتاری کا جہاں تک تعلق ہے, پہلے تو ان کو بغیر بتائے اغوا کر لیا گیا نا جی, تو وہ تو بعد میں جا کر ایف آئی آر کاٹ دی گئی, اور صرف جسٹیفائی کرنے کے لیے کیونکہ میڈیا میں آ گیا اور ان کو ایک جسٹیفیکیشن چاہیے تھی کہ کس طریقے سے بتا سکیں کہ ہم نے شعیب شیخ کو کس لیے اٹھایا ہے, اور ادروائز تو ان کا پلان کچھ اور تھا. اگر رابطے میں نہ ہوتے یا پتہ نہ چلتا یا ایئرپورٹ کے علاوہ کوئی جگہ ہوتی تو پروبیبلی تو ان کا کوئی اور مقصد ہو سکتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو بہت ہی جو بدقسمتی ہے, ہماری آئینی حقوق کی پابندی ہے, ہیومن رائٹس وائلیشن ہے, اور صرف یہ ان کے ساتھ نہیں ہے, سب کے ساتھ ہو رہا ہے. اب آپ لاہور والا واقعہ آپ اٹھائیں دیکھیں, ایک پی ٹی آئی کا ورکر شہید ہوتا ہے کسٹوڈین ٹارچر کے ذریعے پولیس کی کسٹڈی میں, اس کو مار کے پھینک دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد پرچہ پہلے کٹتا ہے عمران خان کے خلاف 302 کا, اور اس کے بعد ان کے لیڈروں پہ, اور پھر اب اس کو حادثہ بنا کے ایک نئی ایف آئی آر کاٹ دی جاتی ہے. تو ان کا تو کوئی دین ایمان نہیں ہے, اور انٹرم سیٹ اپ ہو یا یہ ہوں یا ادارے ہوں, یہ سارے مل کے اب صرف عمران خان کا جو ساتھ دینے والے لوگ ہیں ان کو دبانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو یا پیچھے ہٹایا جائے یا ان کو اتنا مجبور کر دیا جائے کہ وہ حق سچ کا ساتھ دینا چھوڑ دیں. لیکن شعیب صاحب آپ یہ بتائیے نا کہ دیکھیں جب قانون کے مطابق ہم بات کریں تو سندھ ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے, تحریری فیصلہ موجود ہے, اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ کیس میں ریاست کی نااہلی اور بدنیتی ثابت ہوتی ہے, اور سندھ ہائی کورٹ نے اس کیس سے بری کر دیا تھا, باعزت بری ہو گئے تھے شعیب شیخ صاحب, اور اس کے بعد ان کے ریمارکس بھی بڑے اہم ہیں. اس کے بعد یہ ایف آئی کاروائی کیسے بنتی ہے سر؟ میرا خیال ہے کہ یہ کاروائی ہے ہی اس لیے کہ تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو پھنسایا جائے, کیونکہ ریاستی ادارے ہمارے ہاں بدقسمتی سے وہ آزاد نہیں ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, وہ کسی کی غلامی کر رہے ہیں, وہ جو پولیٹیکل ہائی اپس ہیں ان کی غلامی میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو جو انسٹرکشنز ملتی ہیں اس کے مطابق وہ کرتے ہیں, وہ آزادانہ طور پر اپنا مائنڈ اپلائی نہیں کرتے. تو آپ اس کیس کے سامنے دیکھ لیں نا کہ ایک چیز جو آلریڈی سندھ ہائی کورٹ اس کو فائنلائز کر رہی ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایف آئی اے خود اس کو 2018 میں کنکلوڈ کر چکی ہے. 18 والی انکوائری کو بنیاد اور بہانہ بنا کر 2023 میں ایف آئی آر کاٹنے کا کوئی تک نہیں بنتا, نہ کوئی جواز ہے, نہ کوئی ریزن ہے, نہ کوئی وجہ بیان کی گئی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے. کو چیئرمین بول شعیب شیخ کے خلاف من گھڑت, جھوٹا اور بے بنیاد کیس. حکومت انتقامی کارروائیوں پر اتر آئی. رشوت دینے کے جھوٹے الزام کے پیچھے اصل حقائق وہ لے آیا عوام کے سامنے. سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے 10 مارچ کو ایگزیکٹ کیس میں بریت کا فیصلہ بھی دے دیا گیا, جو رشوت کے اس الزام کو جھوٹا اور بے بنیاد ثابت کرنے کے لیے کافی ہے. سوال یہ اٹھتا ہے, نہ رشوت لینے والا نہ دینے والا موجود, تو پھر یہ مقدمہ کیا ہے؟ گزشتہ 5 سالوں میں نہ تو کوئی گواہ پیش ہوا اور نہ ہی کوئی ثبوت سامنے آیا, جبکہ کوئی انکوائری عمل میں نہیں لائی گئی. جب ملزمان سے کوئی تحقیقات نہیں کی گئیں, کچھ ثابت نہیں ہوا, تو پھر یہ مقدمہ کیا ہے؟ اس سے قبل کیس کی انکوائری کمیٹی کے سامنے خود جج قادر میمن نے رشوت کے الزام کی تردید کی تھی اور کمیٹی کو تحریری طور پر آگاہ بھی کیا تھا. اس جھوٹے اور بے بنیاد کیس کی قانوناً کوئی حیثیت نہیں. سندھ ہائی کورٹ اس مقدمے میں شعیب شیخ کو بری کر چکی ہے, تو پھر اس نام نہاد الزام کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ بول انصاف کا منتظر ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.